बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप जहाँ भी होंगे अल्लाह के फ़ज़्ल करम सबके में मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और पंजतन पाक के साथ खैरियत से होंगे। उस्माली जाफरी का मौतबाना सलाम। और आज के दिन हम बीबी फातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा को एक ट्रिब्यूट पेश करेंगे। गो के हमारी औकात नहीं है, हैसियत नहीं है, हम इस काबिल ही नहीं है, लेकिन फिर भी हम ज़रा सी कोशिश करेंगे और बीबी फातिमा ज़हरा का ज़िक्र करेंगे, उनकी सीरत पे बात करेंगे और उनकी शहादत एक रिवायत से आज मौजूद है। अय्याम फातिमा भी शुरू होने वाला है, तो पूरी हम कोशिश करेंगे कि उन पर ज़िक्र करें, उनकी उन सब ने क्या सीखा, उनकी सीरत से हमने क्या सीखा। सब ने, तमाम उम्मत मुस्लिमा ने, शिया सुन्नी की बात नहीं है, किसी फ़िक्के की बात नहीं है, किसी मज़हब की बात नहीं है, उम्मत मुस्लिमा ने उनसे क्या सीखा। और हमारे सेगमेंट आज होंगे, चूँकि हम दुनियावी सेगमेंट आज नहीं करेंगे, हम सुनहरी बात करेंगे, छोटा अमल अजीम सवाब करेंगे, करंट अफेयर करेंगे, टिप ऑफ द डे और रेसिपी आज नहीं करेंगे, सिर्फ हम टॉपिक पे बात करेंगे। एक इराक से हमारे साथ आलमुद्दीन होंगे, उनको भी गेस्ट लेंगे। और हमेशा की तरह हमारे साथ जो मौजूद होते हैं, जो किसी भी तारुफ के मोहताज नहीं है, माशाल्लाह बहुत इन्फॉर्मेशन इनके पास होती है, बहुत अच्छा हमारा साथ निभा रहे हैं जब से हमारे साथ हैं, आगा सैयद अली मूसवी भाई, बहुत शुक्रिया। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं अली मूसवी, प्रोग्राम सुबह 9 में आपको खुश आमदीद कहता हूँ। साथ ही साथ दुआ गो भी हूँ, पुरुद भी हूँ कि पूरी दुनिया में आप जहाँ कहीं भी होंगे सदक़े में मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम के साथ खैरियत से होंगे। तो बढ़ते हैं उज़्माली सिस्टर उज़्माली जाफरी की तरफ। बहुत शुक्रिया सुनहरी बात, नाज़रीन हम आपके साथ आज शेयर करेंगे। तो हदीस शेयर करते हैं सुनहरी बात की। अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चंद सिपाहियों को जंग के लिए रवाना किया। जब वो खैर खूबी से वापस आए तो आपने फरमाया, इन लोगों को खुश आमदीद कहता हूँ जो छोटा जिहाद कर कर आए हैं, जिनके ज़िम्मे बड़ा जिहाद करना बाकी है। तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया, या रसूल अल्लाह बड़ा जिहाद क्या है? तो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नफ्स से जिहाद करना, और फरमाया अफजल तरीन जिहाद ये है कि तू अपने नफ्स के साथ जिहाद करे जो तेरे दोनों पहलुओं में मौजूद है। अल्लाह अकबर, यानी जंग से आप जंग पे तो जाते हैं जिहाद के लिए, हम देख रहे हैं सारी दुनिया में, या हम तारीख उठा के देख लें, जंग पे जाना है वो तो इस्लाम के लिए जिहाद है ही है, लेकिन उससे भी जो बड़ा जिहाद है, सबसे बड़ा जो जिहाद है, वो हमारे नफ्स का जिहाद है। देखें, एक बात होती है ना कि हमारी तरबियत में हमारे माँ बाप कोई कमी नहीं छोड़ते। उनकी कोशिश यही होती है कि मेरी बेटी या मेरा बेटा, हम जो उनको सिखा सकें, दुनिया में रहने का तरीका बता सकें, तमीज़ सिखा सकें, तहजीब सिखा सकें, उठना बैठना सिखा सकें, बोलना सिखा सकें, वो अपनी तरफ से पूरी कोशिश करते हैं। बाज़ औक़ात मैंने देखा है कि कुछ लोग गलत काम कर रहे होते हैं तो हम फ़ौरन कह देते हैं तरबियत ही शायद ऐसी है। नहीं, माँ बाप कभी भी ये ऐसा नहीं करते कि अपनी औलाद की गलत तरबियत दें। यहाँ आता है नफ्स, कि हम इंसान जो है अपने नफ्स पे काबू नहीं रख सकता। हम जैसे लोग, मुझ जैसे आजकल के जो यंग जनरेशन है, हम लोगों में बिल्कुल भी हमारे जज्बात पर हम काबू नहीं रख पा रहे हैं, हम लोगों में तहम्मुल नहीं है, सब्र नहीं है, हम अपने नफ्स पर नहीं कंट्रोल कर पा रहे। हमारा जो दिल चाहता है हम गंदी जुबान में कुछ भी कहीं पे भी कह देते हैं, जबकि हम अपने बुज़ुर्गों को देखते हैं ना। मैंने देखा है अपने बुज़ुर्गों को, अल्हम्दुलिल्लाह मैं शुक्र भी अदा करती हूँ कि मेरा उठना बैठना अपनी एज की लड़कियों में कम और बुज़ुर्गों में, बड़ों में ज़्यादा होता है। और जब वो देखते हैं कि ज़ाहिर है वो तो सब्र तहम्मुल के होते हैं और मैं ज़रा सी जज्बाती, ज़ाहिर है यंगस्टर थोड़े जज्बाती होते हैं, तो वो वहाँ भी मुझे तलकीन करते हैं सब्र की कि बेटा सब्र करो, दुनिया में ऐसे नहीं चला जाता, आराम से तहम्मुल से। तो वही बात होती है कि हम लोगों को हर हाल में अपने नफ्स पे काबू करना, ये नहीं है कि जी सिर्फ बोलने में। हम बाज़ औक़ात इतने बड़ी बड़ी चीज़ें हमारे पास आ जाती हैं, इस्लाम को लेकर देख लें, दीन को लेकर देख लें, कि जहां हमारा दिल भी चाह रहा होता है कि नहीं हम ऐसा कर लें, लेकिन इस्लाम उस चीज़ से हमें मना करता है कि नहीं तुम्हें ऐसा नहीं करना। वहां भी हमें हमारा इम्तिहान होता है कि आया हम यहाँ कितना अपने नफ्स पे काबू कर लेते हैं। और याद रखिए, जो दोनों शोल्डर्स पे बैठे सीधे हाथ पे और उल्टे हाथ पे, वो हर वक्त आपको 24 घंटे देख रहे हैं, और हमारी किताब खुली और हमारे नाम अमाल सब कुछ लिखे जा रहे हैं। जब जब हम जिस मौके पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जिस चीज़ से मना किया, अपने आप को रोकने की कोशिश कर लें, नफ्स पे काबू कर लें, तो ये हमारा सबसे बड़ा जिहाद है। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अपनी ख्वाहिशात से ऐसे बचो कि जैसा कि तुम अपने दुश्मनों से बचते हो, क्योंकि ख्वाहिशात की इत्तिबा और बेहुदा गोई से बढ़कर कोई किसी का दुश्मन नहीं है। कितने खूबसूरत हदीस के अपनी ख्वाहिशात, हमारी दुनिया जान, हमारी इतनी ख्वाहिशात दुनिया की होती हैं, आप यकीन करें, हमें हम लोगों को फिक्र हमारी ख़त्म हो गई है
کہ ہمیں جو ہے اپنی قبر میں بھی جانا ہے، ہماری آخرت بھی ہے، پروردگار عالم ہم سے سوال بھی پوچھے گا، صرف دنیا نہیں ہے، دنیا مولا علی مشکل کشا نے کتنی دفعہ دنیا کو طلاق دی ہے، بے شمار دفعہ دنیا کو طلاق دی ہے، لیکن ہم اپنے اندر اس چیز کو نہیں لا رہے کہ کسی طرح ہم اپنے نفس کو کنٹرول کریں، نفس کو قابو کریں. ایک بہت پیارا سا واقعہ میرے ساتھ موجود ہے، چونکہ میں نے تربیت کی بات کی، اس واقعے کا جو پہلو ہے وہ یہی ہے کہ کیا تربیت طاقتور ہے یا خواہش نفس طاقتور ہے. لوگ کہتے ہیں نا فوراً ہی کوئی گڑبڑ کر رہا ہو تربیت میں ہی کھوٹ ہے. نہیں، ہر وقت ہم تربیت کو نہیں کہہ سکتے، ہمارا انسان کا اپنا نفس جو ہے وہ بڑا معنی رکھتا ہے. ایک بادشاہ، ایک بڑا بہت بڑا بادشاہ، اس کے بعد بڑا فہمیدہ اور بڑا عقل مند وزیر تھا. بادشاہ وزیر کے مشورے کے بغیر کوئی بھی کام نہیں کرتا تھا. بادشاہ کے مرنے کے بعد اس کا بیٹا باپ کا جانشین ہوا. بادشاہ نے وزیر کی طرف منہ موڑ لیا اور اپنے دل و دماغ سے فیصلے کرنے لگا. ایک دن وزیر نے نئے بادشاہ سے کہا کہ آپ کے والد تو میرے مشورے کے بغیر کوئی قدم نہیں اٹھاتے تھے، کوئی کام نہیں کرتے تھے، مگر آپ تو میرے مشورے کو کوئی اہمیت نہیں دیتے. بہتر ہے کہ انسان اپنے امور میں عقل مندوں سے مشورہ کرے تاکہ مستقبل کی شرمندگی سے محفوظ رہے. اچھا، یہاں میں ایک بات رکھوں، بڑی اچھی بات ہے کہ اس نے کہا کہ دیکھیں مشورہ کریں عقل مندوں سے، ہر ایک سے ہم مشورہ بھی نہیں دے سکتے. بہت میری باجی جو ہیں، بہت سے میرے بزرگ مجھے یہی کہتے ہیں کہ دیکھو ہر جو ہے ہاتھ ملانے والا دوست نہیں ہوتا، ہمارے ایک کے مشورے میں عمل نہیں کر سکتے. آگے بڑھتے ہیں تو نئے بادشاہ نے وزیر کو آزمانے کے لیے اسے سوال کیا، اچھا آپ یہ بتائیے کہ خواہش نفس میں زیادہ طاقت ہے یا تربیت میں زیادہ طاقت ہے، یا تربیت میں زیادہ قوت ہے. تو وزیر نے کہا کہ خواہش نفس تربیت پر مقدم ہے. چند دن بعد بادشاہ نے ایک دعوت کا انتظام کیا اور اس میں اسی وزیر کو مدعو بھی کیا. دسترخوان پہ بے شمار قسم کے جو ہے وہ کھانے لگوائے گئے اور چند تربیت یافتہ بلیوں کو شمع لے کر کھڑا کر دیا گیا کہ جی وہ سائڈ میں ساری کھڑی ہو جائیں، اور سب ایک ہاتھ میں شمع اٹھائے کھڑی رہیں. بادشاہ نے وزیر کو مخاطب کر کے کہا کہ آپ کا نظریہ یہ باطل ہو گیا، آپ دیکھیں کہ بلیاں شمع اٹھائے ہوئے ہیں اور کھانے کی طرف ان کی ذرا سی بھی توجہ نہیں ہے. اس سے ثابت ہو گیا کہ تربیت خواہش نفس پر مقدم ہے اور تربیت سے فطرت کو تبدیل کرنا ممکن ہے. وزیر تھوڑا سا شرمندہ ہوا اور کہا بادشاہ اس کا جواب کل رات اسی قسم کے ضیافت میں کروں گا جب ایسی دسترخوان لگے گا. وزیر نے چوہے کی تلاش کی دوسرے دن اور کرائے پر اور چوہے لیے، اور چوہے لینے کے بعد جو ہے ان کو مضبوط رسی سے باندھ کر ڈبے میں بند کر کے دعوت میں شریک ہوا. دعوت شروع ہوئی، بلیاں ایک ہاتھ میں جو ہے وہ شمع دان اٹھائے کھڑی تھی، وزیر نے ڈبے سے چوہے نکال دیے. بلیوں کی نظر جیسے چوہوں پہ پڑی انہوں نے شمع دان کو پھینکا ایک طرف اور چوہے پکڑنے کے لیے دوڑ پڑی. جلتے ہوئے شمع دان کی وجہ سے کمرے میں آگ لگ گئی اور تمام حاضرین دوڑ کر کمرے سے باہر کھڑے ہو گئے. وزیر نے کہا بادشاہ آپ نے دیکھا کہ فطرت تربیت پر غالب ہوتی ہے، خواہش نفس کی تنگ موجوں کے درمیان تربیت کے بند خش و خاشاک کی طرح بہہ جاتے ہیں. دیکھیں کیا خوبصورت بات کی کہ خواہش نفس کی تنگ موجوں کے درمیان یا ان کے سامنے تربیت جو ہے وہ بھی بہہ جاتی ہے. یعنی اس سے ہمیں اس واقعے سے ہمیں کیا سبق مل رہا ہے کہ بہت ٹرینڈ تھی بلیاں، ہم لوگ بھی، ہمیں بھی تربیت دی جاتی ہے ہر طرح سے، لیکن جب تک ہم اپنے نفس پر کنٹرول نہیں سیکھیں گے، کوئی بھی تربیت، کوئی بھی لیسن، کوئی بھی حدیث، کوئی بھی لیکچر، دنیا کی کوئی بھی سبق ہم اس پر عمل نہیں کر سکتے. تو سب سے پہلے، اور اسی لیے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ سب سے بڑا جہاد ابھی باقی ہے. سب سے بڑا جو جہاد قرار دیا گیا ہے رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم نے، وہ نفس پر، خواہش نفس پر کنٹرول کرنا. فلاں گاڑی لے لوں، اچھی گاڑی لے لوں، ڈیزائنر جوڑا لے لوں، مجھے ہار چاہیے، مجھے سونے کا سیٹ چاہیے، مجھے چوڑیاں چاہیے، مجھے انگوٹھیاں چاہیے، مجھے جوتے چاہیے، مجھے دنیا جہان کی چیزیں چاہیے. ہماری جو ہے ڈیمانڈیں ختم نہیں ہوتی شوہروں کے آگے. جو ہے جتنا ہے اس پہ صبر، اپنے نفس پہ صبر کریں، اپنے نفس پہ کنٹرول کریں. جو چیز پروردگار عالم نے دی ہے، لکھی ہے، اتنی تو آپ کو ملنی ہے. اور ہمیشہ جو شخص نفس پہ کنٹرول کر گیا، چاہے وہ دنیانی معاملات ہوں یا دینی معاملات ہوں، فتح ہمیشہ اسی کی ہوتی ہے. بڑھتے ہیں کرنٹ افیئر کی طرف موسوی بھائی کی جانب، اور ظاہر ہے ہم سبھی انتظار کر رہے ہیں کہ روز کیا خبریں، ٹائم نہیں ہوتا ہمارے پاس، اس لیے یہ بہت خوبصورت سیگمنٹ لے کر آتے ہیں اور ہماری انفارمیشن میں اضافہ کرتے ہیں. جی موسوی بھائی، بہت شکریہ سسٹر، بہت عمدہ جو ہے وہ حکایتیں اور واقعات آپ نے ہمارے ناظرین کی خدمت پیش کی. اور یقیناً جو ہے وہ اگر تربیت، اس میں تربیت کا بھی اثر ہے، اور جو خواہشات نفس ہیں اگر اس کے اوپر کنٹرول نہ کیا گیا تو انسان جو ہے وہ نفس کی موجوں میں بہتا چلا جاتا ہے. بہت ہی عمدہ جو ہے وہ آپ نے اس کے اوپر تجزیہ اور تحلیل جو ہے
پیش کی اور ناظرین اب اسی کے ساتھ وقت ہوا جاتا ہے کرنٹ افیئرس کا, اور جو اسٹوری ہم لے کر آپ کی خدمت میں گزشتہ ایام سے اس کو کنٹینیو کر رہے ہیں اس کو مزید جو ہے وہ آگے بڑھائیں گے اور دیکھیں گے کہ اس وقت جو بہت چیزیں جو ہے وہ اس کے اوپر پروپیگنڈے بھی ہو رہے ہیں, اس کو لے کر جو ہے وہ باتیں بھی ہو رہی ہیں, اس کے اوپر جو ہے وہ پھر امریکی خطاب بھی ہوا, جو حملہ ایران کی جانب سے کیا گیا, تین امریکی بیسز ہیں جس میں دو کا نام زیادہ آ رہا ہے, عین الاسد کا اور کرد اکثریتی علاقے کے جو امریکن بیسز تھیں اس کا نام جو ہے وہ زیادہ لیا جا رہا ہے, مگر ناجم نام کی ایک اور غرب بغداد کے اندر جو امریکی بیس تھی اس پر بھی حملہ کیا گیا تھا, اور یہ اس پہ جو ماہرین ہم تو ناقل ہیں, ہم ان چیزوں کو جو کہ میڈیا کے اندر ڈسکس ہو رہی ہیں اس کو جو ہے وہ آپ کے سامنے جو ہے وہ پیش کر رہے ہیں کہ 80 ٹن جو اصل اس کے جو ماہر ہیں, جو حربی تجزیہ نگار ہیں, جو پوری جو ایک آرمی جو ایک ملٹری مائٹ کے جو ماہرین ہوتے ہیں ان کا کہنا یہ ہے کہ اس حملے میں ایران نے 80 ٹن یعنی جو وار ہیڈز استعمال کیے ہیں 80 ٹن سے زیادہ بارود جو ہے وہ گرایا ہے, تو یہ کیسے ممکن ہے کہ اس میں جو ہے وہ نقصان نہ ہوا ہو؟ اب ہم تھوڑا سا دیکھیں گے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کی جو اسپیچ تھی انہوں نے اس کے اندر کیا کہا, اس کے اندر انہوں نے کہا کہ جو پہلی بار جس کو لے کر تنازع کھڑا ہوا انہوں نے کہا کہ اس میں ہمارا کوئی جانی نقصان نہیں ہوا, اگر انہی کی بات کو صرف 2-4 دن پہلے کے بیانات ان کے مانیٹر کیے جائیں یا ان وہ لوگ جو کہ خبروں کے اوپر نگاہ رکھتے ہیں اور خبروں کو پڑھتے ہیں باقاعدگی کے ساتھ, وہ اس چیز کی گواہی دیں گے کہ واقعی میں انہوں نے ابھی کچھ دن پہلے یہ کہا, چند گھنٹوں کا بھی فاصلہ نہیں ہے ان بیانات کے اندر کہ وہ کہہ رہے تھے کہ عراق سے فوجیں نہیں جائیں گی, گو کہ عراقی پارلیمنٹ نے اس کے اوپر جو ہے وہ سرکاری نوٹیفیکیشن جاری کر دیا کہ اب آپ کا یہاں پر رہنا انلیگل ہے, کوئی قانونی جواز نہیں, ہم آپ کو رخصت کا کہہ رہے ہیں کہ ہمیں آپ کی ضرورت نہیں. اس کے بعد ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کہتے ہیں کہ ہم اس وقت جائیں گے جب آپ ہمیں یہاں کا خرچہ دیں گے, اس سے پہلے بیس خالی نہیں ہوگی. اس سے ظاہر یہ کہ کیا عمارت خالی نہیں ہوگی سے مراد یہ کہ لوگ وہاں قیام کریں گے, لوگ وہاں پر فوجی رکیں گے اپنے اسلحہ اور ساز و سامان کے ساتھ رکیں گے, پھر حملہ ہوتا ہے, 80 ٹن بارود گرا دیا جاتا ہے, پوری دنیا کے اندر سبکی ہوتی ہے اور ایک سپر پاور کا جو ایک چہرہ ہے اس کو ٹھیس پہنچتی ہے اور وہ اس بڑے جو غبارہ اس میں سے ہوا نکل جاتی ہے. اس کے بعد آپ کہتے ہیں کہ جی ہمارا کوئی آدمی مرا نہیں, یہ اس سے بڑا ایک اور مسئلہ ہے کہ یہ جو فوجی ماہرین ہوتے ہیں وہ جو اس کے تجزیہ کار ہیں وہ اس کے اوپر فرتے حیرت میں پڑ گئے کہ کیسے ہو سکتا ہے, ابھی تو آپ کہہ رہے تھے کہ ہم یہ بیس خالی نہیں کریں گے, اب آپ کہہ رہے ہیں کہ جی بیس خالی تھی اس میں تو کوئی تھا ہی نہیں اور مالی نقصان ہوا ہے, البتہ جانی نقصان نہیں ہوا, حالانکہ ایران کی طرف سے دعویٰ کیا گیا کہ انیشل رپورٹس میں کیونکہ اس کے قریب جانے کا کسی کو حکم نہیں ہے, اور جتنی بھی فوٹیج ابھی تک ناظرین کی خدمت میں سوشل میڈیا سے اور مختلف میڈیا ہاؤسز سے پہنچی ہیں وہ ساری سیٹلائٹ فوٹیج ہیں, وہ ساری سیاروں سے لی گئی تصاویر ہیں. ایران نے دعویٰ کیا کہ 80 فوجی جو ہے وہ فلفور ان کو اطلاع ہے کہ وہ مارے گئے ہیں, 200 سے زیاد قریب ہیں, مگر یہ کہ یہ کہا جا رہا ہے کہ ان تینوں بیسوں میں ملا کر تقریباً 5,000 سے 6,000 فوجی ہر وقت موجود ہوتے ہیں جو ان آپریشنز کو دیکھتے ہیں. یہ وہی بیس ہے, ایران کا دعویٰ یہ تھا کہ انہی بیسس پر سے ڈرون اڑایا گیا, یہیں سے میزائل فائر ہوئے اور انہی نے جو ہے وہ ایرانی فوجی جنرل حاج قاسم سلیمانی کو جو ہے وہ قتل کیا, تو عین اسی ٹائم پر جس ٹائم پہ ان کو حملہ کیا گیا تھا, ان کو شہید کیا گیا تھا, اسی ٹائم پر ان بیسس کے اوپر بالکل گھڑی ملا کر جو ہے وہ ایران نے اس کا جواب دیا. اب پھر یہ کہا گیا کہ جی یہ ابھی صرف ایک جو ہے وہ تنبیہ ہے اور ابھی انتقام باقی ہے, اس کو لے کر میڈیا کے اندر بہت زیادہ ہلچل مچ گئی کہ اب کیا کرنے والے ہیں, دونوں طرف سے فوجیں آمنے سامنے تھیں, وہاں پر فوراً جو ہے وہ ٹرمپ صاحب کا خطاب کینسل کیا گیا اور اس کو موقر کیا گیا. اگر کامن سینس کی بات کریں, اگر وہاں پر نقصان نہیں ہوتا نہیں ہوا تو کیوں پورے صبح کو جو ہے وہ, اگر ایسا ہوتا تو دوسری صبح کو پوری دنیا کی میڈیا کو وہاں جمع کیا جاتا اور دکھایا جاتا کہ جی دیکھ لیں, کیوں اس کو نہیں دکھایا جا رہا, کیوں اس کے اوپر بات نہیں کی جا رہی, کیوں وہاں سے جو ہے وہ سارا اس کو بند کیا گیا ہے, تمام چیزیں ناظرین کو سمجھنے کے لیے کافی ہیں. تو تھوڑی سی ایک بات اس کے اندر ہم اور ایڈ کریں گے اور وہ بہت ہی اہم جو ہے وہ نقطہ ہے, اور اس کو اگر ہم نے شامل نہ کیا تو اس اسٹوری کا حق ادا نہیں ہوگا. آخر قاسم سلیمانی کو, کیونکہ وہ ٹارگٹ پہ تو رہتے تھے, اس وقت ان کو کیوں نوبت آئی کہ ان کو جو ہے وہ ختم کیا جائے, کیوں ان کو جو ہے وہ امریکی حملے کا ہدف بنا دیا جائے, آخر
क्या वो माहरीन जो इससे पहले मना करते रहे कि इसके बाद जो है वह हालात काबू से बाहर हो जाएंगे, इस वक्त उनकी क्या मजबूरी थी कि उन्होंने इसके ऊपर हुक्म सादिर कर दिया? ये हम नहीं कहते, ये हम सुनेंगे इराकी वजीर आजम आदिल अब्दुल मेहंदी साहब की ज़बान से, जो उन्होंने फ्लोर ऑफ द पार्लियामेंट पे खड़े होकर कहा। वहाँ उन्होंने कहा कि कासिम सुलेमानी जो है वो उनसे हमारी मीटिंग आज तय थी, वो हमारे पास आ रहे थे और वो पैगाम जो सऊदी अरबिया ने इत्तेहाद का भेजा है हमने उनके हवाले करना था और वो इसके ऊपर काम कर रहे थे। अब अगर ये इत्तेहाद हो जाए, अच्छा ये इत्तेहाद से पहले हमें एक और एक ऐसा कत्ल तारीख में मिलता है जिसको हमने देखना होगा, वो था शाह फैसल, किंग फैसल का कत्ल। उन्होंने भी यही कोशिश की थी कि मुसलमानों के अंदर इत्तेहाद पैदा हो जाए, अरब लुटना बंद कर दें, इनकी दौलत और सरमाया गरीब मुसलमानों पर लगे। वो किस किस अंजाम से दो चार हुए कि उनको कत्ल कर दिया गया। यही काम कासिम सुलेमानी के ज़िम्मे था। अगर ये काम हो जाता, मैं बिल्कुल मुख्तसर करूँगा क्योंकि टाइम ऊपर जा रहा है, उसमें ये था कि अगर ये काम हो जाता तो चंद नुकात जो है कि वो मैं आपके सामने पेश करूँगा कि फिर जो है वो सऊदीया को अमरीका की ज़रूरत नहीं रहती। जो अरबों हज़ारहाँ अरब रुपये का असला ख़रीदा जाता है ईरान हरासी करके कि ये तुम्हारा दुश्मन है, मामला ख़त्म हो जाता है। दुश्मन नहीं है, अब तो बगलगीर थे, तो फिर मामला क्या होता वहाँ पर? ये सारा असला के नाम पर मुसलमानों की दौलत ट्रांसफर होना बंद हो जाती, यमन की जंग ऑटोमेटिकली बंद हो जाती, सूर्या की जंग ऑटोमेटिकली बंद हो जाती, ईरान रूस का पैक टूट जाता, इतने सारे नताइज हासिल होते उम्मते मुस्लिमा को। ये काम कर रहे थे हाज कासिम सुलेमानी, इसलिए नागुजीर हो गया अमेरिका के लिए कि उनको यहां पर शहीद कर दिया जाए, वरना वो इतने इसमें जो है वो कहीं पर भी गलती वो नहीं करेंगे कि वो एक जो पहले माहरीन थे वो मना करते रहे। इन साहब ने जो है साइन कर दिए, दुनिया के सामने पोर्ट्रे किया जाता है कि कोई जैसे हवास बाख्ता शख्स हो और वो करे चला जा रहा है, ऐसा नहीं है। पीछे वही थिंक टैंक बैठे हुए, माहरीन बैठे हुए, तजर्बाकार लोग बैठे हुए। अब यहाँ नागुजिर हो गया था, हमने कहा इन चीज़ों को अफशा किया जाए, इन राजों के ऊपर से पर्दा उठाया जाए और नाजरीन को बताया जाए कि आदिल अब्दुल मेहंदी वजीर आजम इराक जो है वो उन्होंने पार्लियामेंट के फ्लोर पर क्या कहा। ये बड़ी अहम बात होगी। अब देखना यह है कि यह संदेश आले सऊद से किसकी तरफ से आया था, अब उनको अमेरिका क्या सजा देता है और उसका शाखसाना क्या होता है, ये आने वाले दिनों में जो है वो आपके सामने बरमला होना चाहिए क्योंकि ये बात हुई थी और एक बहुत ही मोतबर और एक हेड ऑफ द स्टेट की ज़बान से ये जुमलात जो है वो जारी हो गए। ये तमाम एक खुलासा था अभी तक की अपडेट्स का। और अभी जो है वो कशीदगी जो है वो मिडिल ईस्ट के अंदर अपने उरूज के ऊपर है और कुछ लोगों का कहना यह है कि अमरीका जो है वो रिटेलिएट करेगा। ईरान ने भी उसके ऊपर जो है वो मुनासिब उनको जवाब दिया हुआ है कि अगर आप रिटेलिएट करेंगे तो उनकी तरफ से इससे भी ज़्यादा तबाकुन जवाब आएगा। अब बहरहाल जो भी खबरें होंगी आने वाले अयाम में इंशाल्लाह हम आपको अपने सेगमेंट्स के ज़रिए से, अपने प्रोग्राम्स के ज़रिए से अपडेट करते रहेंगे। और अब हम बढ़ेंगे छोटा अमल अजीम सवाब जो कि पेश करती हैं हमारी सिस्टर उस्माली जाफरी साहिबा। बहुत खूबसूरत आपने सेगमेंट किया और बड़ी नॉलेज दी। ज़ाहिर हम लोगों को टाइम नहीं मिलता ख़वातीन को बिलखसूस, हमारे अलावा जो वर्किंग वुमेन हैं जो खाने वाने पकाती हैं, तो आपका सेगमेंट माशाल्लाह भरपूर इन्फॉर्मेशन का होता है। हम चाहते हैं कि पता चले आज क्या हुआ और कल क्या हुआ। इंशाल्लाह करंट अफेयर के कोई प्रोग्राम में इस पर तफसील से बात करेंगे। अब बढ़ते हैं अगले सेगमेंट की जानिब। जनाब हम छोटा अमल अजीम सवाब में आपके साथ छोटे छोटे अमल लेकर आते हैं, इन अ सेंस कि वो क्या काम करें जिससे हमें अजीम सवाब मिले। सबसे वही बात करके आजकल हमने कुरान पाक की सूरतों का, बल्कि हमेशा से हमारी कोशिश ये होती है कि आपको हम सबको मुझ समेत कुरान पाक की तरफ लाया जाए, कुरान पाक की तिलावत की जाए, क्योंकि इमाम हुसैन आली मुकाम सैयदुश्शहदा अलैहिस्सलाम ये इरशाद फरमाते हैं कि जो शख्स नमाज में कुरान मजीद की एक आयत की तिलावत करेगा उसके लिए हर हर हर्फ के बदले में 100-100 नेकी लिखी जाएगी, लेकिन अगर नमाज के अलावा किसी और जगह पढ़े तो उसके लिए हर हर्फ के बदले में 10 नेकियां लिखी जाएंगी। अल्लाह अकबर। इमाम हुसैन की कितनी खूबसूरत हदीस। इससे पहले कि मैं कोई भी आपके साथ किसी सूरत की फजीलत बयान करूँ, ये सबसे पहले कि हम कुरान पाक की तिलावत करेंगे तो हमारे हर एक हर्फ, मैं कह रही हूँ सूरतों की तो बात ही ना करें, लाइनों की तो बात ना करें, से हर एक हर्फ के बदले 10 नेकियां लिखी जाएंगी। सूरह असर हम आज फजीलत बयान करेंगे अहदीस की रोशनी में, सूरह असर की, सूरह वल असर की सबसे पहली हदीस। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ये इरशाद फरमाते हैं कि जो अपनी मुस्तहिब नमाजों में सूरह वल असर की तिलावत करेगा तो खुदा वंदे मुताल कयामत वाले दिन उसे दरख्शा
خندہ اور خوشحال چہرے کے ساتھ اٹھائے گا یہاں تک کہ جنت میں داخل ہو جائے گا. اللہ اکبر. ناظرین ہمیں فکر رہتی ہے معذرت کے ساتھ مجھ سمیت, ہمارا چہرہ دنیا میں چمکتا رہے, روشن نظر آئے. کبھی ایسا ہوتا ہے نا کہ جب میں روشنی کم ہوتی ہے تو میں کہتی ہوں اپنے ایم سی آر کو, بھائی لائٹ کیا ہے, برائٹ کرو. ہمیں دنیا کی فکر رہتی ہے, یا ذرا سا پمپل نظر آ جائے میرے چہرے پہ تو پریشان ہو جاتی ہوں, یا ہم فیشل کرانے پارلر چلے جاتے ہیں, ہم اپنے اسکن کا کتنا خیال رکھتے ہیں, کیوں, دنیا کے لیے. لیکن ہمیں آخرت کا سامان بھی کرنا ہے, ہمیں اپنی قبر کا سامان بھی کرنا ہے. یہ فاؤنڈیشنز یا یہ ساری چیزیں, یہ فیشل وغیرہ, یہ قبر میں تو نہیں ہونی ہمیں وہاں, یا ہمیں آخرت میں تو ہمارے نہیں ساتھ جانی. تو ہمیں اپنے چہرے کو پرنور قبر میں اور آخرت میں کیسے بنانا ہے؟ تو امام جعفر صادق نے فرما دیا کہ اگر تم سورہ اثر کی تلاوت کثرت سے کرتے رہو گے تو تمہارا چہرہ آخرت تک ہمیشہ کے لیے درخشاں ہو جائے گا, روشن ہو جائے گا, چمکتا ہوا ہو جائے گا. تو سورہ والاثر ہم سب کے لیے ایک طرح سے فیشل ہے آخرت میں چہرے کو چمکانے کے لیے. اگلی حدیث آپ کے ساتھ شیئر کریں گے, چیزوں کی حفاظت. رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ فرماتے ہیں کہ اگر اس سورہ کی زمین میں چھپائی گئی یا کسی چیز یا گودام وغیرہ پر تلاوت کی جائے تو اللہ سبحانہ وتعالی اس کے مالک کے آنے تک اس کی حفاظت کرے گا. یعنی اگر کوئی بھی چیز ہے, مثال کے طور پر ہم جاتے ہیں ہالیڈیز پہ جاتے ہیں, تالا لگا کے جاتے ہیں, یا کرسمس کی ہالیڈیز ہوتی ہیں پیچھے سے چوریاں ہو جاتی ہیں, یا ایسی بہت سی چیزیں ہوتی ہیں, لوگ ہم لوگ مجلسوں میں جاتے ہیں, جلوس میں جاتے ہیں تو واپس آتے ہیں, دیکھا جی پیچھے کا شیشہ ٹوٹا ہوا ہے, چوری ہو گئی, کہیں پہ بھی چوری ہو جائے, حالات کہیں پہ بھی خراب ہو سکتے ہیں. تو آپ سورہ والعصر کی تلاوت اپنے آپ کا جو سیف ہے گھر میں, جہاں آپ کی قیمتی سامان رکھیں, یا گھر میں بھی آیت الکرسی تو ہمیں پتہ ہی ہے کہ ہم پڑھ کے نکلتے ہیں, لیکن سورہ والعصر کسی بھی قسم کی چوری کے لیے, کسی بھی قسم کے خزانے کو آپ نے کہیں پہ بھی رکھا ہے چاہے وہ کوئی بھی ہو, آپ وہاں والعصر سورہ عصر کو پڑھ کے پھونک دیں گے تو وہ با حفاظت رہے گا ہمیشہ. اس کے بعد معصوم فرماتے ہیں کہ اس سورہ کو لکھ کر سیف میں رکھ دینے سے اس کا سب خزانہ محفوظ رہے گا. دوسری حدیث میں بھی یہی ہے, دونوں حدیثوں میں یہی ہے کہ جدھر بھی آپ کے سیف ہیں اور مال و دولت ہے یا کچھ بھی ہے جہاں آپ کو ڈر رہے کہ یہاں سے چوری نہ ہو جائے, وہاں آپ سورہ والعصر کی تلاوت کریں یا لکھ کر رکھ دیں. اس کے بعد کیا فرمایا امام جعفر صادق علیہ السلام نے کہ جو اس سورہ کو جمعے کے دن نماز عشاء کے بعد لکھ کر اپنے پاس رکھے اور حاکم کے پاس جائے تو اسے امن میں رہے گا. اب بہت سے ایسے مسئلے ہوتے ہیں, کورٹ کے مسئلے ہوتے ہیں, آپ کا آنر جو ہے, آپ جہاں جاب کرتے ہیں وہاں آپ کا آنر جو ہے وہ زیادہ آپ سے سخت ہے, یا آپ کی ساس آپ پہ ظلم کرتی ہے, وہ لوگ جو آپ پر ظلم کرتے ہیں یا جن سے آپ پریشان ہیں ان کے لیے آپ یہ سورہ اثر کو کیجئے. نماز کے بعد, جمعہ کی نماز کے بعد آپ نماز ختم کر لیں, سورہ والعصر پڑھیں اور اس کو لکھ لیجئے. چھوٹی سی سورہ آپ آرام سے لکھ لیں گے, غلطی میں نہیں سمجھتی چھوٹی سورہ آپ غلطی کریں گے, دیکھ بھال کے آرام سے لکھ لیں. اور اس کے بعد اگر آپ کو کہیں انٹرویو کے لیے جانا ہے, آپ کا کوئی کورٹ میں مسئلہ پھنسا ہوا ہے, آپ کی کوئی تاریخ ہے, کوئی پیشی ہے, کسی کے پاس جانا ہے, کسی نے آپ کا فیصلہ کرنا ہے, تو یہ لکھا ہوا سورہ اپنے ساتھ رکھ کے وہاں لے جائیے, انشاءاللہ آپ کو کامیابی نصیب ہوگی. یہ حدیثیں آپ کے ساتھ شیئر کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم بڑے لالچی ہیں بھائی, انسان بڑا لالچی ہوتا ہے, جب تک آپ کو لالچ نہیں جائے گی نا کہ فلاں چیز سے فلاں فائدہ ہے, ہم جہاں ہمارا فائدہ نہیں ہوتا وہاں جاتے ہی نہیں ہیں. تو اس سیگمنٹ میں ہم کوشش کرتے ہیں کہ آپ کو قرآن پاک کی احادیث شیئر کریں, سورتوں کی فضیلتیں آپ کے ساتھ شیئر کریں. جو لوگ غفلت میں ہیں یا قرآن پاک کو کھولتے نہیں ہیں وہ قرآن پاک کو کھولیں اور اس کی تلاوت شروع کر دیں. اور جب بھی آپ کوئی سورہ صرف اس لیے پڑھیں کہ جی عظما نے حدیث بتائی تھی یا اہل بیت ٹی وی کے تھرو ہمیں پتہ چلا, تو اہل بیت ٹی وی کو, اس کی مینجمنٹ کو, اس کے آنرس کو اور اس گناہ گار بندی کو اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. جی ناظرین یہ ہے آپ کے آج کے سیگمنٹ, بڑھتے ہیں موسوی بھائی کی جانب. بہت شکریہ سسٹر, بہت عمدہ جو ہے وہ اس کے اوپر آپ نے جو ہے وہ گفتگو فرمائی. اور اس وقت ہم بلا فاصلہ اپنے موضوع کے اوپر جائیں گے کیونکہ ایام فاطمیہ ہیں, اور ایام فاطمیہ میں یقیناً جو ہے وہ شہزادی کے جو حالات زندگی ہیں, ان کے مصائب ہیں, ان کے جو شہادت کا سارا واقعہ ہے, اور کیوں اتنی کم عمری کے اندر جو ہے وہ آپ کی شہادت ہوئی, اس کے اوپر ان تمام چیزوں کو لے کر جو ہے وہ ہم جو ہے وہ گفتگو کرنے والے ہیں آج, اور کوشش کر رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ جو ہے وہ ایک عالم بھی ہوں, اور اگر ہمارا رابطہ ہو جاتا ہے تو ہم ایک عالم سے بھی اس کے اوپر ہم گفتگو کریں گے تاکہ مدلل جو ہے وہ آپ کے سامنے جو ہے وہ چیزوں کو پیش کیا جائے, ورنہ جو ہمارے ٹوٹے پھوٹے
الفاظ ہیں ان کو لے کر ہم شہزادی کی بارگاہ میں جو ہے وہ پرسہ بھی دیں گے اور جو ہے اس کے اوپر گفتگو بھی کرنے کی کوشش کریں گے. جو اصل جو شہزادی, اگر ہم شہزادی کے اوپر بات کریں تو سسٹر شہزادی کے ہم کردار پہ بات کرتے ہیں, ان کی تربیت اولاد کے اوپر بات کرتے ہیں کہ انہوں نے کس طرح سے جو ہے وہ زندگی کی, کس طرح سے امیر المومنین حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام کے ساتھ جو ہے وہ ایک بہترین شریک حیات کا کردار ادا کیا, بہترین ماں کا کردار ادا کیا, بہترین بیٹی کا کردار ادا کیا. آپ کی شور آفاق شخصیت جو ہے وہ آپ کے سامنے ہے اور اس وقت ہمارے ساتھ ہمارے مہمان, ہم جو ہے معذرت چاہتا ہوں, ہم اس وقت ایک مختصر سی بریک پر جا رہے ہیں, بریک سے واپس آتے ہیں تو پروگرام کو لے کر آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے. دیکھتے رہیے ہمارا شو. جی ناظرین, ایک بار پھر خوش آمدید بھی کہتے ہیں اور پرسہ پیش کرتے ہیں بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کی شہادت کا. ہم سب جانتے ہیں کس طرح ہوئی, کیسے ہوئی, ظلم ہوا, دہشت گردی ہوئی, سب کو پتہ ہے, ہم ساری امت مسلمہ جانتی ہے. لیکن یہ ساری باتیں ایک طرف ہیں, ہم اس پہ بات کرتے ہیں, صدیوں سے بات کرتے چلے آ رہے ہیں, روتے بھی آ رہے ہیں, ماتم بھی کر رہے ہیں, احتجاج بھی کر رہے ہیں, جو کر سکتے ہیں وہ ہم کر رہے ہیں. لیکن ہم نے بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کی زندگی سے کیا سیکھا, سیرت بی بی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا وہ کیا پوائنٹ. یہ کہ اگر ہم بے حجاب پھر رہے, پہلی بات, سب سے پہلے تو ہم حجاب نہیں کرتے, مطلب ہمارا سر ڈھکا ہوا نہیں ہے, کھلے بال ہیں ہمارے, اور پھر ہم جی وہ ہم لعنتیں بھیج رہے ہیں, ہم رو رہے ہیں, پیٹ رہے ہیں, مجلسیں کر رہے ہیں, سب کچھ کر رہے ہیں, ہر چیز کر رہے ہیں, لیکن کیا ہے کہ بی بی فاطمہ زہرا کی سیرت, ہم تو کہتے ہیں بہت ہی گناہ گار, ہم جیسے جتنی بھی, میں تو اپنے آپ کو ان کے پیر کی جوتے کی دھول بھی نہیں, سب دھول کیا, بہت دور ہیں ہم بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کی سیرت یا کسی بھی چیز سے. لیکن کیا ہے کہ اگر ہم حجاب نہیں کر رہے مثال کے طور پہ, فار ایگزامپل, اور پھر ہم باقی ساری مجلسیں کر رہے ہیں, مجلسوں میں جا رہے ہیں, رو رہے ہیں, گریا کر رہے ہیں, لعنتیں بھیج رہے ہیں اور ہر چیز کر رہے ہیں, لیکن بی بی کی سیرت سے ہمیں اٹھانے کے لیے صرف ایک حجاب مثال کے طور پہ, ان کی تو آواز کا بھی حجاب تھا, ہم تو پھر بھی چلے دین کی تبلیغ کے لیے یہاں بیٹھے ہیں. اب وہ دور الگ ہے کہ ہم یہاں بیٹھے ہیں بات کر رہے ہیں, ان کی سادگی, بی بی سلام اللہ علیہا کی سادگی اگر آپ دیکھیں, ہم تو اس کا بھی مقابلہ نہیں کر سکتے, اس پوائنٹ پر اس وقت بھی نہیں پہنچ سکتے. تو دنیا کو کیا بتانا ہے, سب سے بڑھ کر جو ہمیشہ ہمارا میسج ہوتا ہے کہ ایٹ لیسٹ اپنے عمل سے اتنا تو دکھائیں کہ دنیا کہے کہ ہاں یہ ہے رحمت للعالمین سرکار دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والے, یہ ہیں بی بی زینب کی کنیزیں, یہ ہیں بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کی کنیزیں. کم از کم اپنی سیرت, اپنا جو ہمارا حلیہ ہے ایٹ لیسٹ اس سے ہم پروف کریں, باقی ساری چیزیں تو بہت دور کی باتیں. جی پانچ وقت کی نماز, تہجد کی نماز, اور وہ سادگی, ایک میرے پاس واقعہ ہے, یہ حدیث کہہ لیں, اس کو کوٹ کرتے ہوئے میں موسوی بھائی کی طرف آؤں گی. سلمان فارسی کہتے ہیں کہ میں نے بی بی فاطمہ الزہرا کو دیکھا, وہ ایک سادہ اور پیون دار چادر اوڑھے ہوئے ہیں, تو میں نے سوچا کتنی عجیب بات ہے کہ ایران اور روم کے بادشاہوں کی بیٹیاں تو طلائی کرسیوں پر بیٹھی اور سونے کے تاروں سے بنے لباس زیب تن کری ہوئی ہیں, اور اللہ کے رسول کی بیٹی کے پاس نہ مناسب لباس ہو اور نہ کوئی قیمتی چادر. جب جناب سلمان نے اظہار کیا تو بی بی نے فرمایا, اے سلمان, خداوند عالم نے قیمتی لباسوں اور طلائی تختوں کو ہمارے لیے روز قیامت کے لیے ذخیرہ کر لیا ہے. یقین کریں کہ انہیں کمی تھی, ان کا ایک اشارہ, صرف ایک دعا, صرف زبان سے نکالی ہوئی بات کہ جی ابھی فرشتے آئیں گے تمہاری عید کے جوڑے, اور فرشتے آ جاتے ہیں عید کے جوڑے لے کر, ان کے لیے دنیاوی کسی چیز کی کمی نہیں تھی, ہر چیز جو مالک کوثر ہوں, جو کوثر کے مالک ہوں, جو جوانان جنت کی سردار کی ماں ہوں, جو خود جو ہے وہ سردار خاتون ہوں, تمام خواتین کی جنت کی سردار ہوں, ان کے لیے دنیاوی چیزیں کوئی معنی نہیں تھی, لیکن انہوں نے سادگی میں زندگی بسر کرنی تھی, ہمیں سبق دینا تھا, انہوں نے غربت میں زندگی بسر کر کے ہمیں دکھانا تھا, انہوں نے فقیروں کی, مسکینوں کی, یتیموں کی, اپنے پاس کچھ نہ ہوتے ہوئے مدد کر کے ہمیں دکھانا تھا, ہمیں سکھانا تھا کہ دیکھو ہر وقت پروردگار عالم تمہیں دے گا, اچھا بھی دے گا, برا بھی دے گا, مشکل بھی دے گا, آسانی بھی دے گا, لیکن تمہیں اپنے رب کے ہر حال میں
شکر بجا لانا ہے. ہر طرح سے انہیں کسی چیز کی کمی نہیں تھی, نہ دنیاوی نہ ہو سکتی تھی, لیکن ہمیں لیسن دینا تھا, ہمیں سکھانا تھا کہ زندگی کیسے گزارنی ہے. جی علی موسی بھائی, بہت اچھا, بہت عمدہ جو ہے اس کے اوپر آپ نے جو ہے وہ اپنے اظہار خیال فرمایا, اور اس گفتگو کو مزید جو ہے وہ ہم آگے بڑھائیں گے. دیکھیں, شہزادی بی بی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کی آج چونکہ شہادت ہے, اور ان کی سیرت کے اوپر ہم جو ہے وہ گفتگو لے کر آپ کے سامنے بیٹھے ہیں. میں نے پہلے ہی کہا کہ ہم اپنے بہت ہی ٹوٹے پھوٹے الفاظ میں جو ہے وہ کوشش کریں گے کہ شہزادی کو, بلکہ شہزادی رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو, امیر المومنین کو, امام حسن, امام حسین, بی بی جناب زینب کبرا, جناب ملکسوم سلام اللہ علیہ کو, آپ کی والدہ ماجدہ کا پرسا دیا جائے. تو ہم اپنے ٹوٹے پھوٹے الفاظ کے ساتھ اپنی بات کو آگے بڑھائیں گے کہ شہزادی کا جو حق بنتا تھا امت مسلمہ کی گردن پر, وہ امت نے کبھی بھی ادا نہیں کیا. ان قاریان نے, مفتیان نے, امام جمعہ و جماعت نے, جو کہ اور فضائل تو بڑے بیان کرتے ہیں, کسی نابینا کو روڈ پار کرانے کے, کسی مستحق کو پیسے دینے کے, کسی بے لباس کو لباس پہنانے کے, مگر جو سرور کونین کی بیٹی ہے, جس نے جو بابا کے زخموں کو دھلایا کرتی تھی, جو بابا کو ڈھارس بندھایا کرتی تھی, بابا جس کی جگہ پر جو ہے وہ جب تک جن کی آمد پر بابا خود کھڑے ہو جایا کرتے تھے, ان کا حق ادا نہیں کرتے. اس بات کو ہم لے کر آگے بڑھیں گے. ہمارے ساتھ ہمارے مہمان موجود ہیں, تعارف کرائیں گی سسٹر ہماری. جی بہت شکریہ مصری بھائی. ہمارے ساتھ عراق سے, نجف سے مولانا محمد حیات صاحب موجود ہیں, اور ان سے گفتگو کریں گے. میں چاہوں گی کہ مصری بھائی ان سے کچھ پہلے سوالات کریں. بالکل ٹھیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. قبلہ آپ کو آواز آ رہی؟ قبلہ, سب سے پہلے تو آپ کو پرسا پیش کریں گے جناب زہرا سلام اللہ علیہ کی مظلومانہ شہادت کا, اور ہم یہ جاننا چاہیں گے کہ کیوں بی بی نے اتنی کم عمری کے اندر کیوں شہادت ہو گئی. آپ علیل, مطلب اس طرح سے کوئی اور پرابلم نہیں تھی. تاریخ نے ہمیں بتایا کہ آپ صدمات سے دو چار ہوئیں, آپ کے اوپر حملہ ہوا, آپ زخمی ہوئیں اتنی کم عمری میں. اگر ان تمام چیزوں کو جو اور محدثین ہیں اگر باز نہیں مانتے, تو ہمارا ان سے سوال یہ ہے کہ پھر اتنی کم عمری میں آپ کیوں دنیا سے رخصت ہو گئیں؟ اس کے اوپر آپ کیا کہنا فرمائیں, پسند فرمائیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے اس مصیبت پر, جناب زہرا سلام اللہ کی شہادت کی مصیبت عظما پر, وقت کے امام کے حضور, مراجع اعظم کے حضور, اور تمام امور معاملات کے حضور تعزیت پیش کرتا ہوں, اور خداوند عالم سے دعا کرتا ہوں کہ خداوند عالم جناب زہرا سلام اللہ علیہ کے صدقے میں ہم سب کو وقت کے امام کی معرفت نصیب فرمائے. دیکھیں سب سے پہلی بات کہ جناب زہرا سلام اللہ علیہ کے حوالے سے جو آپ نے سوال کیا کہ کم عمری کے حوالے سے, تمام شیعہ سنی جتنے بھی کتب ہیں سب نے اس بات کو متفقن علیہ لکھا ہے کہ جناب زہرا, چند ایک کے علاوہ, کہ جناب زہرا سلام اللہ علیہ اپنے والد کی وفات کے بعد مسلسل رویا کرتی تھی, مسلسل گریہ کنا ہوتی تھی, اور وہ بی بی اپنے بابا کو یاد کر کے روتی تھی. آج بھی زمانے میں اس بات کو دیکھا گیا ہے کہ کسی بھی بیٹی کا, چاہے وہ کسی امیر کی بیٹی ہو, چاہے وہ کسی غریب کی بیٹی ہو, اس کو یہ حق پوچھتا ہے کہ اپنے باپ کی جدائی میں روئے. اور جب باپ ایسا شفیق ہو جو اگر کسی کچرا پھینکنے والی خاتون کو آتے ہوئے نہ دیکھے تو اس کی عیادت کے لیے چلا جائے, جب ایسا شفیق رحمت للعالمین باپ کا سایہ جب زندگی سے ہٹ جائے, تو اس بیٹی کا رونے کا حق بنتا ہے. اس کے باوجود جناب زہرا سلام اللہ علیہ کو پرسا دینے مسلمان نہیں آئے. تمام شیعہ سنی تمام کتابوں نے لکھا کہ جناب زہرا سلام اللہ علیہ, صحیح بخاری میں, ابن مسلم میں, ہمارے جید عالم دین شیخ عباس قمی جنہوں نے مفاد الجنان لکھی, انہوں نے اپنی کتاب بیت الاحزان میں, علامہ مجلسی علیہ الرحمہ نے بہار الانوار میں, اور دیگر جلیل القدر علماء نے لکھا کہ جناب زہرا سلام اللہ علیہ اپنے بابا کی وصیت کو لے کر دربار میں گئیں اور انہوں نے اپنے حق کا سوال کیا. اور آیت اللہ جوادی عاملی, یہاں پر آج کے دور کے لحاظ سے میں ایک جملہ عرض کروں کہ آیت اللہ جوادی عاملی کہتے ہیں کہ جناب زہرا دربار میں فقط اپنا حق مانگنے کے لیے نہیں گئی تھی, بلکہ کیونکہ وہ تمام عورتوں کی سردار تھی, وہ تمام عورتوں کے حق میں آواز بلند کرنے گئی تھی. بے شک ایسے.
یعنی جناب زہرا کا سوال کرنا فقط اپنے کے لیے تھا، یعنی خود وہ اس بات کو جیسے آج جب دیکھ رہے ہیں ہمارے معاشرے کے اندر عورت کو میراث نہیں دی جاتی، کہا جاتا ہے کہ تم معاف کر دو، بیٹا معاف کیوں نہیں کر دیتا جبکہ بیٹا زیادہ حق رکھتا ہے کمانے کا، وہ معاف کر دے، بہن سے معاف کیوں کرواتا ہے؟ تو جناب زہرا دربار میں جا کر اپنے بابا کے حق کا سوال کیا اور تمام عورتوں کے لیے سوال کیا، وہ بی بی زہرا سلام اللہ علیہا کا سوال اپنے حق کے لیے ہے اور تمام عورتوں کی نیابت میں تھا، تمام عورتوں کے لیے نمونے اول تھا کہ کبھی بھی کسی ظالم کو حق کھانے نہ دو۔ بے شک موسی بھائی اگلا سوال پوچھنا چاہیں۔ بالکل جیسے کہ آپ نے فرمایا، بالکل بالکل قبلہ ایسے ہی تھا، جو احترام کے بارے میں ہے کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بہت ہی تمام چیزیں اور جو ہے وہ مروی ہیں، اور راویان نے اور مفتیان نے ان تمام چیزوں کو، محدثین نے اس کو نقل کیا کتب اسلامیہ کے اندر، کہ جب آپ تشریف، جی آپ جب تشریف لاتی تھیں تو آپ کھڑے ہو جاتے تھے۔ رسول، جی جی میں عرض کر رہا ہوں کہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اہل سنت کے نزدیک بھی سنت کی تین قسمیں، ایک کو کہا جاتا ہے رسول خدا کی قولی سنت، جو رسول خدا کہے، فعلی سنت رسول خدا کر کے دکھائے، اور وہ کام جو رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے کیا جائے اس پر آپ سکوت رکھیں، اسے تقریر کہا جاتا ہے۔ یہ تینوں چیزیں سنت میں ہوتی ہیں۔ تو رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تینوں طریقوں سے جناب زہرا سلام اللہ علیہا کا احترام کرنا سکھایا۔ آپ دیکھیں کہ جناب زہرا جب بھی تشریف لاتی تھی، یہ نہیں ہے کہ ایک دفعہ تشریف لائیں اور رسول خدا کھڑے، نہیں نہیں، روایت میں کہ جب بھی آپ تشریف لاتی تھی رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کے لیے کھڑے ہو جاتے تھے اور انہیں اپنی جگہ پر بٹھاتے تھے۔ اور سب سے یعنی آج کے دور کے لحاظ سے میں آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں اپنی بہن کے، جناب زہرا سلام اللہ علیہا حق میں رسول خدا نے عظیم جملہ ارشاد فرمایا کہ میں تمہیں معیار دیکھ جا رہا ہوں کہ میں کس کس سے راضی ہوں، فرمایا جس سے فاطمہ راضی اس سے میں راضی ہوں۔ سبحان اللہ ہونے کی ضرورت نہیں کہ رسول خدا اور اللہ کس سے راضی ہیں، نہیں، یہ دیکھ لو جس سے بتول راضی ہے اس سے میں راضی ہوں، سبحان اللہ، اگر جس سے بتول راضی نہیں اس سے میں راضی نہیں ماضی نہیں اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ جزاک اللہ جزاک اللہ بہت شکریہ جزاک اللہ۔ قبلہ آپ، میں بات کرنا چاہوں گی اور آپ سے سوال کرنا چاہوں گی کہ خواتین آج کل کس طرح سے اپنی زندگی میں بی بی فاطمہ تو زہرا سلام اللہ علیہ کی زندگی کو ایز اے رول ماڈل لیں، ہمیں ایسا کیا کرنا چاہیے، ہمیں کس طرح سے کہ ہم کسی طرح سیرت پہ عمل کرنے لگ جائیں۔ بہت آپ کو پتہ ہے طاقتی قوتیں ہیں جو کسی نہ کسی طرح سے خواتین کو بھٹکا رہی ہیں اور جو پردہ کر رہی ہیں ان کو جو ہے وہ دقیانوسی کہا جا رہا ہے، بیکورڈ کہا جا رہا ہے، اور جو بے حجاب پھر رہی ہیں ان کو ماڈرن کہا جا رہا ہے، خواتین کو پردے سے دور کیا جا رہا ہے، تو ہم کس طرح سے اپنے آپ کو سیرت بی بی فاطمہ الزہرا میں ڈھالیں؟ دیکھیں سب سے پہلی بات یہ کہ پردہ جناب زہرا سلام اللہ علیہا کے حوالے سے کہ جناب زہرا سے ہم کس طریقے سے خواتین اس پہ عمل کریں، سب سے پہلی چیز آپ نے حجاب کی بات کی، میں اس میں ایک اور چیز اضافہ کر دیتا ہوں، وہ چیز ہے خواتین کو آج کل یہ کہا جاتا ہے کہ تم گھر میں کام نہیں کرو باقی سب لوگوں کے لیے کام کرو، یعنی وہی خاتون گھر میں اگر اپنے گھر کے فیملی ممبر دو بندوں کے لیے چائے بناتے ہیں تو اس کو کہتے ہیں یہ عورت پر ظلم ہو رہا ہے، اور کہتے ہیں جا کے تم روڈ پہ 500 بندوں کے لیے چائے بیچو، وہ تمہاری ترقی کا راز ہے۔ جناب زہرا سلام اللہ علیہا کی گھرداری ایک بہترین نمونہ عمل ہے۔ جناب ام سلمہ روایت کرتی ہیں کہ ہم نے جناب زہرا کو اپنے گھر کے کاموں میں مشغول دیکھا، اسی کے ساتھ جناب زہرا سلام اللہ علیہا جب گھر کا کام کر رہی ہوتی تھی ذکر الہی ان کی زبان پہ ہوتا تھا، شکوہ نہیں ہوتا تھا۔ سبحان اللہ بہت، اور کبھی بھی یہ نہیں کہتے تھے یہ میں کام کیوں کروں۔ جناب امیر المومنین علی علیہ الصلوۃ والسلام نے کئی مقامات پر جناب زہرا کے اس مسئلے کو واضح کیا لوگوں کے لیے، خصوصاً خواتین کے لیے، کہ کبھی بھی مجھے جناب زہرا سے گھر کے کسی بھی کام کے حوالے سے کوئی شکوہ کرنے کی ضرورت نہیں ہوئی، یعنی جناب زہرا اپنے گھر کا کام بھی کرتی تھی۔ اچھا یہاں پر ایک اور چیز ایڈ کرنا ضروری ہے، شاید کسی کے ذہن میں آ جائے کہ ان کے گھر میں کوئی کام کرنے والی نہیں ہوگی اس لیے وہ کام کرتی ہوں گی، ہمارے گھر میں تو کام کرنے والی ہے ہم کیوں کریں، تو اس کے لیے
جناب فضہ ان کے گھر میں موجود تھی، اس کے باوجود جناب فضہ سلام اللہ علیہ کو جناب زہرا کہتی تھی کہ ایک دن آپ کام کریں، ایک دن میں کام کروں گی، کیونکہ آپ بھی انسان ہیں. سبحان اللہ. جو لوگ یہ کہتے ہیں اسلام جو ہے تشدد کا مذہب ہے، اسلام جو ہے دہشت گردی کا مذہب ہے، انہوں نے اصل میں اسلام ان لوگوں سے لیا ہے جو اسلام کے دشمن تھے. آپ اگر جناب زہرا کی سیرت کو دیکھیں کیا محبت کا پیغام ملتا ہے. بالکل. اچھا قبلہ، ایک بہت سوال میرے ذہن میں آتا ہے، کیونکہ میں جیسے ٹی وی پہ کام کرتی ہوں اور میری جیسی بہت سی خواتین جو ہیں وہ ٹی وی پہ بھی کام کرتی ہیں اور سوشل میڈیا پہ بھی کام کرتی ہیں اور دین کا ہی کام کر رہی ہوتی ہیں، لیکن ہم سے بھی کہا جاتا ہے جی شاید ہم غلط کر رہے ہیں اور ہمیں اور حجاب کرنا چاہیے، ہمیں ٹی وی پہ نہیں آنا چاہیے. تو اس حساب سے آپ کیا کہیں گے کہ کیا ہم جو خواتین دین کے لیے پروگرام کر رہی ہیں یا دین کے لیے سوشل میڈیا پہ کام کر رہی ہیں یا اس طرح کے کام کر کے میڈیا پہ آ رہی ہیں، ہمیں بھی برا بھلا کہا جاتا ہے، بہت ہمارے پیچھے باتیں ہوتی ہیں، تو آپ اس کے لیے میں یہاں پہ آپ کو ایک بات عرض کروں کہ آیت اللہ بروجردی علیہ الرحمہ جی امام خمینی رضوان اللہ تعالی علیہ کے استاد ہیں جی. انہوں نے اپنے ایک شخص کے پاس گئے، بہت اہم بات ہے، آپ کے سوال کا بہترین جواب اور سب سے مکمل جواب ہے جی. اس کو بہت اہم انداز سے میں پیش کرنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ وہ اپنے ایک شخص دوست کے پاس گئے، اسے پوچھا کہ تمہاری بیٹی کہ کیا حال ہے جو فلاں کالج میں پڑھتی تھی. اچھا. تو اس نے کہا کہ آغا صاحب میں نے اپنی بیٹی کو کالج جانے سے منع کر دیا ہے. اچھا. آغا نے پوچھا کیوں؟ تو کہا اس لیے کہ کالج کا ماحول درست نہیں تھا. اچھا. تو آغا نے اس پر خوشی کا اظہار نہیں کیا بلکہ غصے کا اظہار کیا اور کہا کہ یہ تم نے غلط کیا ہے. اس نے کہا کہ آغا میں اس غلط ماحول میں اپنی بیٹی کو کیسے جانے دوں، مجھے وہ ماحول پسند نہیں تھا، اس میں کچھ خواتین بغیر حجاب کے آتی تھیں، کچھ خواتین جو تھیں وہ وہاں پر آ کر جو ہے وہ دیگر باتیں کرتی تھیں. تو آغا نے کہا کہ تم مجھ سے میرا سوال ہے، کہا پوچھو، کہا اس کالج کا ماحول خراب تھا یا سن 61 ہجری میں شام کا ماحول زیادہ خراب تھا؟ اللہ تو اس نے کہا کہ نہیں آغا صاحب شام کا ماحول زیادہ خراب تھا، کالج میں اتنی کوئی بات نہیں تھی، بس کچھ خواتین بے حجاب تھیں اس لیے میں نے اپنی بیٹیوں کو کالج سے چھڑا دیا. تو آغا نے کہا میرا تم سے سوال ہے، بتاؤ علی کی بیٹیاں جناب فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کی تربیت یافتہ بیٹیاں جو شام کے ماحول میں آئی تھیں ان پر شام نے کیا اثر کیا؟ تو وہ بے ساختہ بولا کہ شام نے تو ان پہ کچھ اثر نہیں کیا تھا بلکہ وہ شام پر اثر کر کے چلی گئی تھی. امام خمینی نے کہا کہ استاد آیت اللہ بروجردی نے کہا کہ تم بھی اپنی بیٹیوں کی ایسی تربیت کرو جہاں وہ جائیں وہاں ماحول پر اسلامی اثر کریں، وہاں کے اثر کو نہ لیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. میں یہاں پر یہ کہوں گا کہ جو بہنیں آپ کی طرح سوشل میڈیا پہ کام کر رہی ہیں وہ سوشل میڈیا پر دیگر خواتین پر اسلامی اثر کرتا ہوا دکھتی ہیں، نہ کہ ان کا اثر لیتی ہیں، تو اس لیے ان کو سوشل میڈیا کے ذریعے سے جناب زہرا سلام اللہ علیہ کے حجاب کی بات کو، جناب زہرا سلام اللہ علیہ کی میراث کی بات کو، جناب زہرا کے حق کی بات کو، ان کی ہدایت کی بات کو لوگوں تک پہنچانا چاہیے. لوگوں کا اثر نہیں لے رہی، یہ بہت ہی اچھی بات. ان خواتین کو میں ضرور تلقین کروں گا جو سوشل میڈیا پر اور دیگر چیزوں پر آ کر تعلیمات اہل بیت کو چھوڑ کر اور غیروں کی تعلیم کو اپنا لیتی ہیں. جی جی بہت شکریہ قبلہ، آپ نے عراق سے اس وقت ہمیں ٹائم دیا. موسی بھائی کوئی اور سوال کرنا چاہیں گے؟ جی بہت شکریہ. آخر میں اس وقت آپ عراق میں ہیں، حالات کیسے ہیں؟ زیادہ لوگ آ سکتے ہیں نہیں آ سکتے؟ عراق کے حالات کے جی عراق کے جی عراق کے حالات کے لیے دعا کریں ہم سب، اور سب سے پہلی بات کہ تمام زیارات میں آپ کے اس پروگرام کے ذریعے سے پوری دنیا کو یہ پیغام دینا چاہوں گا کہ عراق کی تمام زیارات کھلی ہوئی ہیں، کوئی زیارات بند نہیں ہوئی، تمام ایئرپورٹس کھلے ہوئے، کوئی مسئلہ نہیں ہے. ہاں سیاسی طور پر جو مسائل ہیں انشاءاللہ تعالی وہ حل ہو جائیں گے. ابھی بھی آیت اللہ العظمیٰ شیخ بشیر حسین نجفی صاحب کی زیر قیادت جناب زہرا سلام اللہ علیہ کی شہادت کا جلوس تھا، اس میں ہم گئے اور حرم امیر المومنین میں پرسہ پیش کیا اور تمام مومنین کے لیے آپ سب کے لیے دعا کی. خدا کے عالم ہم سب کو جناب زہرا کی سیرت پر عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے اور آپ سب کو سلامت رکھے. آمین. بہت شکریہ مولانا محمد ایاز نجفی صاحب.
नजफ से हमारे साथ मौजूद थे, इराक से मौजूद थे। मैं मूसी भाई की तरफ आती हूँ। सारे आपने ख्यालात सुने, इजहार सुना, बयान सुना, आप क्या फरमाएंगे? बिल्कुल, देखें मुख्तलिफ जहतों से शहज़ादी की सीरत के ऊपर क़िबला ने जो है वो गुफ्तगू फरमाई, दौर हाज़िर के हवालों से जो उसके फितने हैं उनसे बचने के लिए किस तरह से हमारी बहनों को, हमारी बच्चियों को, हमारी बेटियों को सीरत किरदार जनाब ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा को अपनाना होगा, किस तरह उसके ऊपर प्रैक्टिस करनी होगी। सिर्फ इन अय्याम का मकसद सिर्फ शहज़ादी का जिक्र करके, गिरिया करके, सवाब हासिल करके घर चले जाना नहीं है, बल्कि इसका अमली जो मकसद, अगर इसका हम फैज़ हासिल करना चाहते हैं और हम इसको असल में अय्याम फातिमा मनाना चाहते हैं, तो हमने अपने सीरत में, अपनी किरदार में, अपने अखलाक में, अपनी तमाम उमूर ज़िंदगी में उन तब्दीली ईजाद करनी होगी। और जिस तरह से हमें जनाब ज़हरा सलामुल्लाह की सीरत मिलती है, उनकी तालीमात मिलती है, उनको फॉलो करना होगा। अगर आप मेनुअंद नहीं भी कर सकती तो कुछ आप हर साल परवरदिगार की बारगाह में अहद करेंगे, जब अय्याम फातिमा आएंगे हम शहज़ादी की सीरत से कुछ चीज़ों को ज़रूर अपनाएंगे और उसको सारा साल लेकर आगे बढ़ेंगे और वो उन आदतों को पुख्ता कर देंगे। आप नहीं देखेंगे कि कुछ सालों के अंदर आप की पूरी जिंदगी तालीमात जनाब ज़हरा में ढल चुकी होगी। तो हमें अगर हक अदा करना चाहते हैं तो हमें चाहिए कि हम उनकी तालीमात पे भी अमल करें। बिल्कुल, बहुत। अभी मैं आपके साथ एक और चीज शेयर करूं कि उनका इखलास क्या था, उनका इशार क्या था अभी फातिमा तो ज़हरा का सलामुल्लाह। तो एक नौ अरब ने मदीने की मस्जिद में लोगों से मदद की दरख्वास्त की, तो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने असहाब की तरफ देखा कि कौन इसकी हाजत रवाई के लिए कदम बढ़ाता है। तो हज़रत सलमान फारसी उठे और उसकी पूरी ज़रूरत पूरी करने के लिए मस्जिद से बाहर निकले कि भाई किसी ना किसी से कहेंगे कि पूरी करो, तो वो नाकाम लौटे। मायूस की हालत में जब मस्जिद की तरफ लौट रहे थे, अचानक उनकी नज़र मंजरे भी फातिमा ज़हरा पर पड़ी, यानी कि उनके घर पे पड़ी, उनके दर पे पड़ी। तो अपने दिल से कहने लगे, हज़रत फातिमा का घर नेकियों का सरचश्मा है। दस्तर देख कर उनकी ज़रूरतमंद की दास्तान सुनाई तो भी फातिमा ज़हरा ने फरमाया, ए सलमान, उस खुदा की कसम कि जिसने हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बरहक नबूवत के लिए मबऊस किया, 3 रोज गुजर गए हैं, हम अहले बैत ने कुछ नहीं खाया। हसन हुसैन भूख की शिद्दत से बेकरार होकर करवटे बदल रहे थे और अब निढाल होकर सो गए हैं, लेकिन मैं इस नेकी को जिसने मेरे दरवाजे पर दस्तक दी है मुस्तरद नहीं करूंगी। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। देखिए, रोल मॉडल, रोल मॉडल हमने सिर्फ नहीं बनाया है, उनको रोल मॉडल बनाकर परवरदिगार ने भेजा है उनके सीरत और किरदार की वजह से। ये वो नहीं है जो अपने बच्चों को देखे, देखिए करबला क्या है, करबला क्या है, फिदाकारी, इसार, अपने पूरे घर को कुर्बान कर दिया, तो जहाँ वो जवान कड़ियल जवान दे सकते हैं, ये चंद रोटियों की क्या वो इसके ऊपर देखेंगे, जो आएगा दे देंगे अपने आके का खाना उठा के। ये है सीरत और किरदार। शामिल हो आपकी सलाम, जी नाज़रीन आपने कॉल सब लगा दी, आप भी शामिल हो सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम जी, हमारे साथ नकवी साहब मौजूद हैं। आपको भी सलाम। जज़ाकअल्लाह। क़िबला क्या फरमाएंगे? पहले तो आपको पुरसा पेश करूंगा बीपी का। जी पुरसा पेश करेंगे अभी आपको। जो भी करता है कब्र भी करता। अल्लाहु अकबर। ये किसकी है? ये घर बाद मज़ारा का जब शान का घर है, ये वही की मंजिल है, कुरान का घर है, इस्लाम के दायरे में ईमान का घर है, ये मोमन और मुनाफिक की पहचान का घर है। सुभान अल्लाह। तो जब से पहचान का घर है, इस्लाम का घर है, तो फिर मैं क्यों, ये मुझे दो मतलब जग दुनिया से जेड़िया गुजरिया नीम दोमा जिंदी प्यो ताजीम करे दे रह गए तू समझ मासूम एक हाथ पासे ते रख के टुर गई ए अलका बोई मरूमा दूजी वीर दी लाश तो झिड़का जन गए टुर शाम गई मासूम। यही तो सवाल करते हैं मुसलमानों से, कंजों में अबीरा थी इतना मांगी आज पढ़ते थे पाल सूत के दरवाजे पे आते थे और एहतराम बता के गया कि बेटियों का औरतों का एहतराम क्या होता है, और जिसने ये बता दिया अपनी जिंदगी में ये सब कुछ बता दिया कि इस्लाम के लिए मैंने अपने बच्चे कुर्बान कर दिए और यहाँ तक साबित हो गया कि जहां जहां तक बीबी
की औलाद गई वहां वहां तक आपको पता चल गया कि इस्लाम किस अंदाज में फैला और किस तरीके से फैला और आज इस्लाम किस मकाम पे पहुंचा है। यह बीबी की औलाद का एहसान है हम पे, लेकिन इस बीबी की औलाद का एहसान का सिला हमने ये दिया कि बीबी पैदू के हाथ रख के दुनिया से बाग के बाद जल्दी चली गई और रोटी चली गई, बैतुल गुदर बना के देने पड़े उसे, आज भी उसकी कब्र पे देखो तो शिकस्त है। क्या ये एहसान भी है बीबी का हमने एहसान दिया? क्या इज्जत दिया बीबी को हमने? हमने ये सोचना है, हमने ये बात पहचाननी है कि उन्होंने तो हमें सब कुछ दे दिया, उन्होंने तो माओ बहनों की इज्जत एहतराम दे दिया, उन्होंने पर्दे की इज्जत दे दी, उन्हें इस्लाम दे दिया, हमने उनको क्या दिया? हमने ये देखना है, बस्ती शिकस्त दे दी। उसके बाद क्या हुआ कि बीबी सुती दुनिया से गई, सारे दरवाजा भी जला दिया, बीबी की मौसम को भी शहीद कर दिया, बीबी की पत्नियां भी तोड़ दी। ये हमने इजा दिया बीबी को इस्लाम की खातिर, ये हमारा इस्लाम था, ये हम मुसलमान थे। आज फिर हम सोचते हैं इस बात पे और यही वजह है कि जब हमने इनसे दूरी की तो मुसी भाई पे पूरा बात करेंगे लाजमी कि आज हमने ये जो दूरी की थोड़ा इनसे पीछे हटे तो आज मुसलमान मुसी भाई मेरा सवाल है मुसलमान कहाँ खड़ा है? आज मुसलमान की इज्जत कहाँ है? अजमत कहाँ गई मुसलमान की? कहाँ गया वो मुसलमान जो बड़े दावे करते थे स्पेन तक जिन्होंने कब्जे किए थे? स्पेन तक घूमते 700 साल करते रहे हो, बढ़िया बढ़िया मार के मारते रहे हो, बड़े बड़े दावे करते हो कि हमने कामयाबी हासिल की, आज वो मुसलमान कहाँ खड़ा है? आज मुसलमान की हालत क्या है? मैं ये सवाल छोड़ के जाता हूँ बीबी के सदके में, बीबी के छोड़ने वालों को ये बता दें कि जब छोड़ा तो क्या थे, जब छोड़ा तो आप क्या हो, इस पर थोड़ी चीज़ बहुत उम्दा, बहुत उम्दा। बहुत शुक्रिया नज़ीर साहब, हमारे साथ शामिल थे और बहुत खूबसूरत अंदाज में गुफ्तगू की। अगले कॉलर को शामिल करूँ, आपकी इजाज़त है। अस्सलाम वालेकुम, कॉल मुझसे ड्रॉप हो गई है, आप दोबारा प्रोग्राम में आ सकते हैं। जी मुसी भाई, बहुत उम्दा नकवी साहब ने बात की, थोड़ा सा इसके पस मंज़र में जाने की ज़रूरत है और बहुत तेज़ी के साथ मैं आगे बढ़ूंगा कि जनाब ज़हरा सलामुल्लाह की शख्सियत को हमने समझने की कोशिश करनी होगी। कम व बेश 6 महीने ले लेते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुनिया से जाने से, 6 महीने पहले, ज़्यादा नहीं, हालांकि आपका ये दस्तूर था, मगर 6 महीने तो हर मुहद्दिस हर रावी ने लिखा कि दोनों हाथों को खाने फातिमा पर रख के दरवाजे पर रख के आप फरमाते थे अस्सलामु अलैका या अहले बैत नबुव्वा, अस्सलामु अलैका या मादन रिसाला, मुख्तलिफुल मलाइका, अपनी बेटी के दरवाजे पर रोज़, ये फजर में रोज़ रसूलुल्लाह का रूटीन था कि अपने असहाब की जमात के साथ खाने ज़हरा पर रुकते थे और दोनों हाथों को रख कर उस घर की सलामती की दुआ करते थे। ये क्यों नहीं बताया जाता उम्मत मुस्लिमा को? ये क्यों जुमों के खुतबों में ये नहीं बताते? ये वो यही है, क्योंकि एक जगह पर एक और हदीस बयान कर दूँ, इन दो को आप मिला लें रिजल्ट सामने आ जाएगा। फातिमा मेरे जिगर का टुकड़ा, अल्फातिमा तो बाज़तु मिन्नी, जिसने फातिमा को गज़बनाक किया उसने मुझे गज़बनाक किया, जिसने मुझे गज़बनाक किया उसने खुदा को गज़बनाक किया, जिसने खुदा को गज़बनाक किया वो अगर सहराए सीना में बनी इसराइल की तरह ना फिराया जाए तो और उसके साथ क्या किया जाए? आपके सामने आज मुसलमानों की हालत वही है जो गुज़श्ता अकवाम की कुरान ने निशानदेही की, अगर तुम अपनी मंजिल से हट जाओगे, अपने सरदारों की तौहीन करोगे, उनके हकूक़ अदा नहीं करोगे तो तुम्हारा भी हाल वही होगा जो पहले उम्मतों का हुआ। जी कौन? जी जी बात कीजिए। जज़ाकअल्लाह, बहुत शुक्रिया बहन, और क्या फरमाएंगी? अच्छा, बड़ी माजरत, मुझे माफ़ कर दीजिएगा, परवरदिगार आपके पुरसे को कबूल फरमाए। यहाँ अकेली औरत तरन्नुम में पढ़ने की इजाज़त नहीं है, आप तहतुल लफ्ज़ में पढ़ सकती हैं। कॉलर को शामिल करते हैं, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम, आप हमारे साथ हैं, अस्सलाम वालेकुम। टीवी से मत सुने प्लीज जी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम जी, कौन जी? जी क्या फरमाएंगे मेरी जी, मेरी बहन क्या फरमाएंगे जी? बात कीजिए, टीवी से ना सुने, मुझसे फोन से बात करें। बीबी क्या फरमाएंगे आप? जी जी बात, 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 बात
अच्छा, बहुत अच्छा किया उसने। जी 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 कहाँ से कॉल कर रहे हैं? पाकिस्तान। जी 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 आपका बेटा। अच्छा, मुल्तान आई हुई है सरगोधा से। अच्छा, फिर क्या हुआ, आगे बताइए। बहुत अच्छा हुआ, अच्छा शाबाश, ठीक है। सुभान अल्लाह। अच्छा, मैं ठीक हूँ, आप ठीक है? आप खुश रहा करें, आप हमेशा आती हैं, मेरा बच्चा शिया बन गया तो आप खुश हुआ करें, कोई बात नहीं। ये तो बड़ा फखर की बात है कि अहले बैत अलैहिस्सलाम ने उसे अपने दर पे बुला लिया। बहुत अच्छा हुआ। जी जी और क्या फरमाएंगे माँ जी? हाँ जरूर, देखिए, आपका शुक्रिया। सलाम अल्लाह अलैहि वसल्लम। जी, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। जब आप हक के रास्ते पे होते हैं ना तो सब आपके मुखालिफ होते हैं, आप बेफिक्र हो जाएं, इसमें कोई बात नहीं है, कोई मसला नहीं है। अच्छा, सलामत रहें, खुश रहें, आबाद रहें। अल्लाह जी, बहुत शुक्रिया मेरी बहन, बहुत शुक्रिया। देखिए नाजरीन, बड़ा दुख होता है मुसरी भाई, बड़ा दुख होता है कि प्रोपोगंडे जो है ना, जो हम होते हैं बेसिकली वो होते नहीं हैं, ये जो प्रोपोगंडे होते हैं ना, ये हमें बदनाम करते हैं। मेरी इतनी यूनिवर्सिटी की फ्रेंड्स थी, कॉलेज में थी, सारे अहले सुन्नत थे, मैं शिया थी, तो जब वो मेरे साथ 1 साल 2 साल 4 साल आपको पता है लगते हैं हाई का बैचलर्स में, तो वो कहते थे कि हमने तो पता नहीं क्या क्या सुना होता तुम शियाओं के बारे में, लेकिन तुम तो बिल्कुल ऐसे नहीं हो, तुम लोग तो बिल्कुल ऐसे नहीं हो। मैंने कहा एक्चुअली इसलिए सुनाया जाता है हमारे खिलाफ कि ताकि तुम लोग हमारे करीब ना, करीब ना आए, कहीं करीब आ गए तो राह हक पता चल जाएगा, सच्चाई पता चल जाएगी। बिल्कुल ऐसे। और जब एक आपको इशारा मिल जाए ना सच्चाई का कि ये रास्ता हक पर है, तो फिर बंदा देर नहीं लगाता आते हुए या छुपते हुए। क्या फरमाएंगे मुझे भाई? देखिए हमेशा से यही होता रहा कि अलम ताजी है ना देखो निकाह टूट जाएगा। अरे भाई कैसे टूट जाएगा, मतलब शदई उसकी हो तो कयूद है, मतलब ऐसे थोड़ी टूट जाएगा। यानी सिर्फ यही था, बिल्कुल आपने दुरुस्त फरमाया, करीब ना जाओ, करीब जाएंगे तो इंकशाफ हक होगा, हक का इंकशाफ होगा। फिर सवाल ये होगा कि बीबी को क्यों शहीद हुई, किसने शहीद किया, किससे नाराज़ गई, बीबी का इमाम कौन था जाते वक्त, क्योंकि हदीस है कि कोई शख्स से उसका ईमान के बारे में जब सवाल होगा तो बग़ैर इमाम के कबूल नहीं किया जाएगा। तो शहज़ादी का इमाम कौन था ये सवाल होगा, अगर जो शहज़ादी का इमाम था तो फिर वो लोगों का इमाम क्यों नहीं है। तो करीब ही ना जाओ, ना करीब जाओगे ना ये इंकशाफ हक होगा, ना ये सारे मामले होंगे, बस दूर से बैठे रहो और प्रोपेगेंडा करते रहो, ये मसला ही है। मेरे फ्रेंड्स थे या होते हैं लोग जिन्हें नॉलेज नहीं होती, जिन्हें नहीं पता होता कि जैसे मैंने अपनी फ्रेंड्स को बुलाया मजलिस में, मेरे यहाँ उस वक्त भी पाकिस्तान में भी ताबूत उठा था और हजरत अली असगर का जुमरा होता था, वो आई उन्होंने मजलिस में देखा, हमारे मजलिस के लिए पता नहीं क्या क्या आपको पता है मशहूर कर देते हैं, वो आई उन्होंने देखा ताबूत उठा है, जुदा उठा है, मजलिस हुई है, उन्होंने सारी बातें सुनी। लोगों को पता नहीं होता कि ये बीबी सकीना के साथ क्या हुआ, बताते नहीं, उनका कसूर नहीं है, बताते नहीं हजरत अली असगर के साथ क्या हुआ, कौन यजीदियत है, कौन हुसैनी, उनको बताया नहीं जाता, बस बेचारों को गुमराह रखा जाता है, ये बताया जाता है रोड पार करा दो बड़ा सवाब है, खाना खिला दो सवाब है, इससे आगे नहीं बताते कुछ। अच्छा, मुझसे गालिबन कॉल होल्ड पर थी, बड़ी माफ हुई, अब जैसी कॉल आएगी मैं वैसे ही उठा लूंगी, आप लोग पाकिस्तान से कॉल करते हैं। आम सादे इंसान का कसूर नहीं है, हम उनको कभी कुछ मोरद इंजाम नहीं ठहराते। हाँ, कुरान में जिक्र है तुमको अखले सलीम हमने अता कर दी, हक ढूंढना तुम्हारा फर्ज है। फिर वो ड्रॉप हो जाती है, तकलीफ होती है। अस्सलाम वालेकुम। जी बहुत शुक्रिया भाई, सलामत रहे। सबसे पहले मैं ताज़े पेश करता हूँ। वालेकुम सलाम अनीस भाई, हमारे साथ अमेरिका से। जी, बिल्कुल। जो आराम चल रहे हैं और एक छोटा सा वाकया अगर आप बिस्मिल्लाह, जरूर अनीस भाई जरूर सुनाइए, बिस्मिल्लाह। ये बिल्कुल सच्चा वाकया है, हुआ ये ऐसा था कि आप यकीन जानते होंगे इस्माइल देवबंदी को, इस्माइल देवबंदी कृष्णा किया हुए कृष्णा, उसके बाद मनाजरा हुआ था, वो बहुत तफसील बात है, लेकिन अमूमन मैंने खुद सुना है इस्माइल बंदी को, मुझे थोड़ा बहुत याद भी है इस सिलसिले में, और अमूमन जो भी वो मनाजरा करते थे मजालिस पर
अनुभव में मैंने देखा है था कि बहुत सी किताबें होती थी उनके पास और मनाजरा इस तरीके से वो मजालिस पढ़ते थे और मजालिस में उनका ज्यादातर मौजू यही होता था शहादत फातमा वगैरह चंद्रा चंदा ने कृष्णा हुई और कृष्णा पर जुल्म टाए गए कृष्णा पे कृष्णा का फादर चलाया गया और कैसे मौसम को शहीद किया गया उनके शिकम में जी कितना जुल्म किया है कि यकीनन आपको सुन के अब ये वाकयात दोबारा उनकी किताबों में जो दृश्य में वो पढ़ के बेतहाशा आपने आसमान में शुक्रिया से एक एक दफा मनाजरा कर रहे थे उस जमाने में एक मौलाना थे जिनका नाम था काली सईद जी काली सईद ने मनाजरा करना शुरू किया इस्माइलिया बंदी से इस्माइलिया बंदी ने खत्मन ये कहा कि देखिए जुर्म हुआ है जनाब शेरानी को आने पे और इस तरह से वो किधर के लिए गई थी और उन्होंने अपना हाथ मांगा था और इन्होंने हाथ नहीं किया खलीफाओं के उस जमाने के जो खलीफा थे तो वो उनको यकीन मुझे का नहीं लगा था आप जो बात कर रहे हैं जी वो लगता रहता है मैं इसकी बहुत मुखालफत करता हूँ तो कहने अच्छा ऐसा है कि अब नमाज का वक्त होने वाला है मगर नहीं कि नमाज का वक्त है तो वजू कर लेते हैं आप भी वजू कर लेते हैं हम भी वजू कर लेते हैं और वजू करने के बाद कुरान शरीफ के हाथ रख के आप कसम खाएंगे कि जो पूरा वाकया जो है वो सही नहीं है ये गलत है कहना हाँ ठीक है काली सही जो है चले गए वजू करने के लिए वजू करते करते उन्होंने सोचा कि क्या फर्क पड़ता है मैं कुरान शरीफ पे हाथ रखती है बहुत से लोग कसम खा लेते हैं कुरान शरीफ पे हाथ रख लग के मैं भी कसम खा लूंगा क्या फर्क पड़ेगा लोग मुझे वाह वाह करेंगे वाह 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 काली सही साहब जीत गए इस मुनाजरे में बाहर वो आए काली सही साहब इसमें देवंदी डॉक्टर शिव शर्मा ने और उन्होंने कहा कि मैं मुनाजरे आप तैयार हैं मुनाजरे के लिए हाँ मैं मुनाजरे के लिए भी तैयार जैसे ही उन्होंने इस्माइल देवंदी को देखा इस्माइल देवंदी की आंखों में से आंसू बह रहे थे और उन्होंने कहा दीदी जहाँ तक मुझसे मुमकिन हो सका मैंने हाथ अदा करने की कोशिश की आपका काम जाने इतने वो इतना वो जैसे काली सही ने देखा उनको रोते हुए उन्होंने कहा नहीं ये सही कह रहे हैं और मैं गलती कर रहा हूँ उन्होंने इसके बाद में काली सही ने कहा कि नहीं मौलाना इस्माइल साहब जो कह रहे हैं वो बिल्कुल सही हकीकत में बहुत जुल्म हुआ है इनके ऊपर और वो किधर गई के लिए गई थी अपना हाथ मांगने के लिए गई थी और वो हाथ अब से अपने लिए नहीं मांगने के लिए नहीं गई थी बल्कि वहाँ पे जो लोग काम कर रहे थे उनकी रोजी उस लगी हुई वो हाथ मांगने के लिए गई थी बहुत बहुत शुक्रिया बहुत अच्छी बात अनीस भाई ने बहुत अच्छी बात की देखें जो लोग कोशिश करते हैं ना कि इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन बहुत अच्छी बात है मैं पूरे दावे के साथ पूरे वसूख से कहता हूँ जनाब ज़हरा सलाम अलैहा की शहादत सच सच पढ़ दें आप इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन की बात कर रहे हैं इस सारे फ़िरक़े ना ख़त्म हो जाएं और पूरे मुसलमान एक नुक्ते पे इत्तेहाद पे इस्लाम पे ना जमा हो जाएं तब कहिएगा बहुत खूबसूरत कॉलर को शामिल भाई साहब को मेरी तरफ से सलाम और इज्जत सलाम अलैकुम बहुत शुक्रिया मैं ना अपने चले मैं आप सीधी सीधी बात करता हूँ जी जी बात यह है कि आज हम सब मुसलमान बीबी फातिमा ज़हरा सलाम अल्लाह की मना रहे हैं तो ये बात है अयाम मना रहे हैं लेकिन ये बातें करने को बहुत कुछ होता है कि खताबात और तकारीर और ये दलाइल चीजें अमल बेसिकली अमल मैंने सिर्फ अर्ज किया है जी जी और दूसरी बात यह है कि किसी ने पूछा जी अनहार में से किसी साथी ने पूछा जी कि आपकी सीरत के मतलब पाक के मतलब बताने तो मेरे साहब ने कहा मान लीजिए कुरान बीबी फातिमा की सीरत है जी और वो फातिमा आपके पास थी वो
घर में कुछ शायर आया और कहने लगा मुझे पैसों की जरूरत है, मैंने खाना वाना खाना है ये वो, तो आप में कुछ नहीं था, आप सब कुछ लुटा देते थे, ये तो भी जानते हैं आप, सभी कुछ मुसलमानों के लिए अपने अजीजों का रब के लिए सब कुछ, घर में कुछ नहीं होता था। अच्छा आप चले गए, आपने सुना था जॉब में कुछ है घर में, आपने नहीं मेरे घर में कुछ नहीं है, सब कुछ दे दिया हुआ है जो भी था मुसलमानों ने तकसीम कर दी है, तो आपने कमाया कि जाओ यहूदी के पास और जाके चतर मेरी गिरवी रख लो। यहूदी के पास आप खात्मा गई तो उसी वक्त उसने जब देखा उसने पूछा कि चतर जो ना फातिमा सलाम अल्लाह, उन्होंने कहा उसी वक्त उसने कलमा पढ़ लिया। क्या कहने, सुभान अल्लाह। तो ये है अमल। मैंने ख्वाब में मेरा अल्लाह रसूल हुआ है, आज ख्वाब में मैंने शेर ये पढ़ा है अल्लामा इकबाल का, मैं आपसे पूछता हूँ कि ये मतलब ये है कि सहाबत का इस कदर सहाबत की हद कि घर में कुछ नहीं है और फिर भी लेके मुसलमान, यही तो हम लोगों को सीखना है, यही तो असल चीज है। जी, यही तो असल चीज है, बेशक वाह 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 वाह, बहुत खूब किरदार का गाजी, सुभान अल्लाह, बहुत खूब नवाज भट्ट साहब, वाह सुभान अल्लाह, जीते रहिए, बहुत खूबसूरत बात कि गुफ्तार के गाजी बहुत मिलेंगे भाई किरदार। मुझे हैरत होती है, मुझे कहना नहीं चाहिए कि किसी के दिल आजारी हो मुझे माफ कर दीजिएगा, क्लीन शेव जनाब, बिल्कुल दाढ़ी के कोई नामो निशान नहीं है, कोई आपका हुलिया दीनी नहीं है। ठीक है मैं कहती हूँ हम ये नहीं कहते कि तुरी बड़ी बड़ी दाढ़ियाँ रख लो, तस्बीहां पकड़ लो, लेकिन कम अज कम बीबी फातिमा सलाम अलैहा की मजलिस बर्पा करने वाले या उनके मसाइब पे रोने वाले या उन पे गिरिया करने वाले या सैयदुल शहदा की मजलिस में जाने वाले, कम अज कम ये याद रखें कि जब नौके नेजा पे वो सर बुलंद किया गया था या तन से जिस सर को जुदा किया गया था, रेशे मुबारक खून से तर थी। बस इतना अगर हम सोच लें तो थोड़ी दाढ़ी सही, छोटी दाढ़ी सही, अब तो मराजे जो है वो आपको इजाजत देते हैं, बाज लोग नहीं रख सकते, वो फ्रेंच रखते हैं, तो मराजे से पूछा आप जिसकी तकलीफ है, उन्होंने फ्रेंच तक की आपको इजाजत दी हुई है, आप रखिए दाढ़ी तो रखिए ना, क्लीन शेव आप है। और बात हो रही है बीबी फातिमा तो जहरा के हक पर, तो ये मुनाफ़कत नहीं चलने वाली है अभी। मुसी भाई बिल्कुल ऐसे कॉलर को शामिल करो, अस्सलाम वालेकुम। आपको और आपकी पूरी टीम को और आले बैत की पूरी टीम को और बिलखसूस अमाम दीवाना की खिदमत में लानत भेजते हैं उन लोगों के ऊपर जिन्होंने तहजारा के ऊपर एक लफ्ज भी कहा ना कि हम आग लगा देंगे या लकड़ियां इकट्ठी की या हम ये कर देंगे, खुदा की लानत हो ऐसे लोगों के ऊपर। और मुझे शर्म आती है मौसी भाई उन मुसलमानों के ऊपर कि जिन मुसलमानों ने जनाब दारा सलामुल्लाह को और दानते महाब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चंद दिन गुजरने के बाद ये काम किया, तो आज मुसलमान पूरी दुनिया की उनको अपना हीरो तस्लीम करके इस्लाम का झंडा दे के उनके हाथ में कहते हैं कि हम दुनिया फतह करेंगे, नामुमकिन बात है। मैं आपको लिख के देता हूँ नामुमकिन बात है, जिस तरह आपने बात की है ना कि हताहत बैनुल मुस्लिमीन, आप मुझे बताएं मौसी भाई के दारा को आग लगाने वाले, उनकी औलाद को इस तरह बेदर्दी से शहीद करने वाले, आपका जमीर मानता है आप उनसे हाथ मिला सकते हैं क्या, लेके वो करना पड़े सही बात है। मैं नबी का मान रहा हूँ, नहीं आपका जमीर नहीं मानेगा, तो किस तरह हम उनसे हाथ मिलाएंगे, खुदारा औफे खुदा करो। और मैंने कई बार ये कहा है मौसी भाई, आज भी मुसलमान उस कब्रगारा पे झुक जाए, खुदा की कसम दुनिया की सबसे बड़ी ताकत हो जाएगी आप। बेशक ऐसे बहुत शुक्रिया इश्ताक भट्ट साहब, हकीकत है, तो मैंने तहरीर पेश करता हूँ आपको और खास तौर पे अमाम जमाना की खिदमत में, जज़ाक अल्लाह बहुत शुक्रिया। हम शियाने हैदर करार मजलूम थे, मजलूम है, शायद मजलूम रहे, लेकिन वक्त आने वाला है कि ताबूत एक दो ही ताकतें रह जाएंगी, या हुसैनी या यजीदी। बहुत शुक्रिया, मैं यहाँ आपकी बात से जो है वो इत्तेफाक नहीं करूँगी भट्ट साहब, इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन, इस्लाम हमें इत्तेहाद का सबक देता है, मोहब्बत का सबक देता है, आपस में मिल बैठने का सबक देता है, कता ताल्लुकी का इस्लाम कभी भी किसी भी मौके पर जो है हुक्म नहीं देता। इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन इस तरह कायम होना चाहिए, अपने इखलाक से,
اپنی احادیث سے، اپنی سیرت سے آپ ان لوگوں کو قائل کیجئے، اپنی طرف متوجہ کیجئے. ان ساری باتوں سے جو ہے وہ اہل سنت آپ کی طرف کبھی بھی نہیں آئیں گے. ہر ایک کی اپنی شخصیت ہوتی ہے، سچ خود نکل کے سامنے آتا ہے جب وہ آپ کے قریب آئیں گے. وہ آپ سے سنیں گے، محبت سے سنیں گے، پیار سے سنیں گے. آپ سچائیوں کو، احادیث کو، تاریخ کو پیار سے بتائیں گے، وہ سنیں گے بھی. ابھی آپ نے سنا نہیں ایک موقف منایا، میرا بیٹا شیعہ ہو گیا. ہمیں ایسے نہیں کرنا کہ ہمیں توڑنا ہے، نہیں. اتحاد بین المسلمین طاقت ہے، پاور ہے، ہمیں اس کو قائم رکھنا ہے. ہمیں اخلاق محمد و آل محمد نہیں بھولنا جو اپنے قاتل کو شربت پلا دے. آپ ہم مولا علی سے بڑھ کے تو نہیں ہیں نا، ہم بی بی فاطمہ زہرا کے اخلاق سے بڑھ کے تو ہم نہیں ہیں، ان کی ذات سے اوپر تو نہیں جا سکتے. ہمارا بھی یہی میسج ہے اس پلیٹ فارم سے کہ اتحاد بین المسلمین کو قائم رکھنا ہے، امت مسلمہ کو پاس لا کے سچائی بتانی ہے. دور رہ کے نہیں کہ جی جاؤ، ہم نے تمہاری شکل ہی نہیں دیکھنی. ایسا نہیں ہے، یہ دین ہمیں یہ سبق نہیں سکھاتا ہے. اہل بیت کی تعلیمات ہمیں پاس بلا کے انہیں سچائی بتا. پیار سے کی ہوئی چیز اور غصے کی چیز میں بہت فرق ہے موسوی بھائی. ایسے تو دین اسلام کبھی نہیں پھیلے گا، ایسے تو حقیقت کبھی آشکار ہی نہیں ہوگی دنیا پر. کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی جی نقوی صاحب، میں اتنا کہوں گا، دو ایک باتیں ہیں جو میں نے آپ سے پوچھنی بھی ہیں. کہ ایک تو یہ بات ہے کہ جہاں تک کردار کی بات ہے، یاد رکھو جس نے آنے محمد کے دار پہ سر جھکا دیا، بے شک وہ جھکائے گئے اس وقت جب تو اپنے آپ کو باکردار کرے گا. اور جس نے باکردار اپنے آپ کو نہیں کیا نا، وہ آل محمد کے ساتھ جھکائے گا نہیں. اور یہ نہیں کہے گا کہ ہم مانتے ہیں آل محمد کو، یہ کہے گا ہم بھی مانتے ہیں. جب بھی ماننے کی بات آ جائے گی تو اس میں پھر کردار میں فرق آ جائے گا. جب مانو گے تو پھر کردار وہ ہے جو آپ کے سامنے آ جائے گا. جزاک اللہ، بہت شکریہ نقوی صاحب. اب میں آپ سے صرف ایک بار واقعہ شیئر کرتا ہوں. آپ لوگ کہتے ہیں نا جی کہ واقعات تو ہزاروں ہیں، دلیلیں بہت ہیں، لیکن نہیں، واقعات اگر آپ شیئر کریں گے تو لوگوں کو پتہ چلے گا اس بات کا کہ اس خاندان کے لیے کیسے قربانیاں دیں اور کیسے کیسے لوگوں کے ساتھ واقعات ہوئے. یعنی یہ باتیں آپ بتاؤ گی تو پھر لوگوں کو پتہ چلے گا کہ کہاں کہاں میں کیا ہوا. ایک ہمارے پنجاب کے مولانا تھے حق نواز صاحب، ان کا مناظرہ ہوا تھا بلکہ آدم اسماعیل کے ساتھ، گوجر والوں کے ساتھ. سات دن کا یہ مناظرہ ہوا، جمعے کا روز تھا. آخری دن جمعے کے روز مولانا حق نواز اپنے مسجد میں بیٹھے ممبر پہ بات کر رہے تھے معاملہ کا، حق کا، کہ بی بی کا حق چھینا کہ نہیں چھینا. پانچ جب ساتویں دن مولانا گئے نا، مولانا مبلغ اعظم انہوں نے سر پہ قرآن رکھا اور جمعہ کا نماز بولنے جب تھے وہ خطبہ دے رہے تھے، وہاں پہنچ گئے. انہوں نے قرآن جا کے ان کے سر پہ رکھ دیا، انہوں نے کہا نیچے ممبر ہے اوپر قرآن ہے، اب تم بتاؤ کہ بی بی حق لینے گئی کہ نہیں گئی. تو اس نے وہاں ہی بیٹھ کے کہہ دیا کہ میں نے بہت کوشش کی لیکن نہیں بات بچ گئی، آج میرے نیچے ممبر ہے اوپر قرآن ہے، میں جھوٹ نہیں بول سکتا. آج میں مانوں گا کہ بی بی حق لینے گئی، اس کو حق نہیں ملا. اللہ اکبر. اس نے وہاں پہ اعلان کر دیا تو میں اللہ اکبر. تو یہ واقعات اگر ہم لوگوں کو بتائیں نا تو پھر ہم لوگوں کو کیسے پتا چلے گا کہ یہ کیسے ہے. جہاں تک بی بی، یہاں تک ہمارے کردار کا تعلق ہے میری بہن، کردار سازی جو ہے نا وہ ملتی ان کے گھر سے. ہاں ہاں، سبحان اللہ سبحان اللہ، بے شک بالکل ایسے، بے شک سبحان اللہ. ان کے در پہ آؤ، سبحان اللہ، آؤ گے تو تمہیں کردار سازی کا طریقہ آ جائے گا، تمہیں کردار ادا کرنے کا طریقہ، اپنی کردار ادا کرنے کا طریقہ آ جائے گا. کیونکہ انہوں نے بتایا ہی یہی سب کچھ ہے، بے شک محبت، صبر، لالوں کے سامنے کھڑے ہونے کا طریقہ انہوں نے ہی بتایا ہے، بے شک. اور کوئی ہے تو بتاؤ، کوئی بھاگا، کوئی دفتر سے بھاگا، کوئی کہیں سے بھاگا. لیکن جب سے بہادری کی بات آتی ہے تو ادھر آتی ہے، صبر کی بات آتی ہے تو ادھر آتی ہے، عبادت کی بات آتی ہے تو زیادہ لاب دیں گے ہاتھ سے ملیں گے. اگر سجدوں کی بات آتی ہے تو سید اور ساج دینے کی، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ ساری چیزیں آپ اس گھر سے ملتی ہیں نا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ باکردار لوگ تھے، انہوں نے کردار سکھا کے ہمیں بتایا اور ہمیں اس کا سننے کے لیے یہ دعوت عام ہے. یہ شیعوں کے لیے کوئی ضروری نہیں ہے، مسلمانوں کے لیے، مسلمانوں کے لیے. سبحان اللہ، جزاک اللہ، بہت شکریہ نقوی صاحب. یہ کہنا چاہتا ہوں آپ سے. اور دوسرا یہ ہے کہ میں موسی بھائی سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں، موسی بھائی مجھے صرف یہ
बना दिया जाए कि क्या कब्र शिकस्ता करने से जुल्म छुप जाता है या जुल्म और बढ़ता है? बहुत शुक्रिया, बहुत खूबसूरत बात, बहुत बहुत अच्छी बात की। बात वही है, देखिए रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि बेहतरीन औरत में सबसे बेहतरीन औरत हजरत फातिमतुज़्ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा। बिल्कुल सलामुल्लाह अलैहा हैं। मुझे भी क्या कहेंगे आप इनकी बात के जवाब? बहुत अच्छी बात नकवी साहब ने की। देखें हमें अगर हम तारीख के ऊपर निगाह डालें, क्योंकि खबर शिकस्ता करने से जुल्म छुपेगा तो है नहीं, तारीख में निगाह डालें तो हमें एक जुमला एक मरसिया मिलता है, सुब्बत अलैहिस्सलाम सुब्बत अलैहिस्सलाम कि बाबा आपके बाद मुझ पर ऐसे मसाइब पड़े ऐसी जो दिनों पर पड़ते तो तारीख तरीन रातों में तब्दील हो जाती, खोज लगानी पड़ेगी। शहजादी ने क्यों कहा? एक बैतुल हुज़्न भी मिलता है उसकी भी खोज लगानी पड़ेगी, क्या घर में बाबा को नहीं रो सकती थी जो मदीने के मजाफात में जाकर अपने बाबा पर गिरिया करती थी? अगर इन तमाम चीज़ों को हम खोज लगा लेंगे तो ये शिकस्ता कब्र का भी हमें राज पता चल जाएगा कि कब्र क्यों गिराई गई, क्यों मुनहदम किया गया रोज़ा। फिर जो इत्तेहाद पैदा होगा ना, तमाम मुसलमान एक प्लेटफॉर्म पर आ जाएगा, वो कभी भी नहीं जब तक आ सकता जब तक जनाब ज़हरा सल्लल्लाहु अलैहि पर हुए हुए इन जुल्म का पता नहीं लगा जाएगा और उसको बरमला नहीं किया जाएगा। अल्लाह हू अकबर। कॉलर शामिल करते हैं, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जीते रहे, बहुत शुक्रिया। गर्मी हो रही है यहाँ पर नहीं, आज आज शहादत का दिन है, शहजादी की शादी। और सीधे फातिमा ना हो तो आदमी की जिंदगी बिल्कुल बेकार है। बिल्कुल। तो मैं दुआ करता हूँ ये चीज ये बात जज़ाकअल्लाह। अब सीधे नबी को पकड़ ले तो सब कुछ मिल जाएगा। बहुत शुक्रिया, सलामत रहें, सलामत रहें, बहुत शुक्रिया। देखिए बात ये होती है मुझसे भाई, मेरे तमाम कॉलर्स बात ये होती है, इतनी मेरी मासूम बीबी, इतनी मेरी मजलूम बीबी, जैसे आपने फरमाया मुसी भाई के इतने मसाइब उठाए गए कि दिन पे पड़ते तो दिन रात में तब्दील हो जाती, इतनी कम उम्र में बाल सफेद, हम सारे मसाइब बीबी के जानते हैं, लेकिन जब तक हम दुनिया को उम्मत मुस्लिमा को सीरत बीबी फातिमा तो ज़हरा की तरफ नहीं लाएंगे वो कभी भी मसाइब की तरफ नहीं आएगी, वो कभी भी तारीख उठा के नहीं देखेगी। बीबी फातिमा तो ज़हरा की पहले सीरत को बयान कीजिए, उनके अखलाक को बयान कीजिए, उनकी मसलूमियत को बयान कीजिए। देखें आजकल की खवातीन के लिए मुस्लिम भाई, औरतों के लिए देखें, शोहरों के लिए देखें, क्या बीवी बीबी फातिमा तो ज़हरा थी, क्या ज़ौजा थी। अगर हम उनकी सीरत बयान करेंगे फिर तारीख दुनिया उम्मत मुस्लिमा का कोई भी शख्स बीबी फातिमा की सीरत तारीख की तरफ आएगा, जब वो तारीख खोलेगा सीरत पढ़ेगा तो फिर वो ये भी जानने की कोशिश करेगा कि आया बीबी फातिमा तो ज़हरा इस दुनिया से कैसे रुखसत हुई, तो हकीकत जो है वो खुद ब खुद आया होगी लोगों पर, लेकिन सीरत का मैसेज देना बहुत जरूर है। अपने अमलन हमें उसे आजमाना भी होगा। एक बहुत खूबसूरत बात अगर आप कि एक दिन हजरत अली अलैहिस्सलाम जो है वो उन्होंने फरमाया फातिमा क्या घर में कुछ खाने को है, तो बीबी ने कहा कि घर में जो कुछ भी खाने को था वो बहुत पहले ख़त्म हो चुका है, तो अभी घर में जो है वो खाने को कुछ भी नहीं। तो भी फातिमा तज़हरा ने फरमाया, हज़रत अली ने फरमाया भी फातिमा तज़हरा से कि तुमने मुझे आपने मुझे क्यों नहीं बताया कि खाने को कुछ भी नहीं है तो मैं खाने का इंतज़ाम करता। तो यहाँ पर भी फातिमा तज़हरा ने फरमाया ऐ अबुल हसन मुझे अपने परवरदिगार से हया आती है कि आपसे उस चीज़ की दरख्वास्त करूँ कि जिसे पूरा करने में माली इस्तेआत ना हो। अल्लाह अकबर। तो यहाँ देखिए कि सीरत बीबी फातिमा तो ज़हरा, हमारी तो मुसी भाई फरमाइशें नहीं ख़त्म होती, कपड़ों की, जूतों की, जेवरों की, खानों की, घर की, गाड़ियों की, दुनिया जहाँ हम अपने शौहरों से चाहे वो उसकी इस्तात हो या ना हो हमारी फरमाइशें ख़त्म नहीं होती। अगर अब अगर हम यहाँ बीबी फातिमा तो ज़हरा को देखें, खवातीन उम्मत मुस्लिमा की, मैं तो शिया की सुनने की बात ही नहीं कर रही, जब वो सीरत को पढ़ेंगे तो वो वहाँ तक ज़रूर पहुँचेंगे कि क्या जुल्म हुआ, किस तरह से दर जलाया गया नबी की बेटी और दरबार। हमारे लिए तो यही काफी है, हमें और आगे नहीं सुनना कि दर जलाया नहीं जलाया, क्या हुआ, गिरा नहीं गया, लकड़ियां इकट्ठी हुई, मुझे तो इससे सरकार, मेरे लिए तो यही कयामत है कि रहमतुल्लिल आलमीन सरकारे दो जहां की बेटी और दरबार। अल्लाह। कॉलर को शामिल करते हैं, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया, सलामत रहें, जज़ाकअल्लाह। बहुत शुक्रिया। और
जी माशाल्लाह रौनक हो गई हमारी। जी हाँ माशाल्लाह बता रहे हैं, मतलब कि घंटों की बातों को वो चार मिनटों में इतनी खूबसूरती से बयान कर रहे हैं, बेशक हमें घंटों के नीचे सामने नहीं बैठना पड़ता। और जिस तरह के मसाइल दुनिया में आज चल रहे हैं, उम्मत मुसलमा जिस मसाइल से दरपेश है, जिस तरह से वो हमें डिटेल बताते हैं, मौलाना उनको बेहतरीन जजा। जजाकअल्लाह मेरी बहन, शुक्रिया। बहुत शुक्रिया। जी जी एक ही बात है, दोनों हमारे चैनल है, दोनों एक मकसद के लिए काम कर रहे हैं, वहाँ बैठे मैसेज एक है, हमारी जिंदगी का दोनों चैनल बहुत शुक्रिया। जी जी बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। जज़ाकअल्लाह मेरी बहन, बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। सलामत रहे, बहुत शुक्रिया। इसमें कोई दो राय नहीं है। जब अली भाई यहाँ आए तो मैंने पहली छुट्टी फारूक भाई से कहा कि इन्हें मॉर्निंग में मेरे साथ बिठा दें, क्योंकि मैं इनके साथ पहले भी 1.5 साल मैंने हम दोनों ने एक शो किया वीकेंड विद हिदायत करते थे, तो इन बहुत नॉलेज है इनके पास, परवरदिगार इनकी नॉलेज में इजाफा फरमाए। और अंदाज से गुफ्तगू भी मूसी भाई का बहुत मुनफरिद है। मूसी भाई बहुत 2-3 मिनट रह गए, क्या फरमाएंगे? बिल्कुल 2-3 मिनट हैं और हम यही फरमाएंगे कि अपनी बच्चियों से हम थोड़ा सा मुखातिब होना चाहेंगे, हमारी बहनों से, हमारी बेटियों से, कि सीरत जनाब ज़हरा सल्लल्लाहु अलैहा के को बहुत ही दकीक तरह से उसके ऊपर थोड़ा सा दिक्कत करें, उसको पढ़ें, उसके ऊपर अमल करने की कोशिश करें। ये जो एयर टाइम हम इस्तेमाल करते हैं, इसमें हज़ारों लाखों पौंड जो है वो खर्च होते हैं। ये सिर्फ एक उनकी मुनासिबत पे सिर्फ एक शो करके घर चले जाने के लिए नहीं हो रहा, ये बाकायदा उस मैसेज को कौम के अंदर चाहते हैं कि हम देखें, जब शहज़ादी का जिक्र हो तो हम अपनी कौम की बेटियों में, अपनी कौम की बच्चियों में, बहनों में इसके असरात नमूदार होते हुए देखें। तो असल मैसेज यही है कि इन तमाम चीज़ों के, इन तमाम जहमतों के, इन तमाम जो भी खर्चे किए जा रहे हैं, इसका अगर रिजल्ट निकल आए तो ये तमाम मेहनतें, तमाम चीज़ें जो है वो स्वार्थ हो जाएंगी। हमारे भी प्रोग्राम करने का मकसद, इन टूटे फूटे अल्फाजों को आपके सामने पेश करने का मकसद ये है कि कोई चीज़ डिलीवर हो जाए और आपके दिल पर असर कर जाए और जो है वो उस पर आप अमल करें, तो हमारा मकसद जो है वो पूरा हो जाएगा। बहुत खूबसूरत गुफ्तगू वाली भाई, बहुत शुक्रिया, आपने टाइम दिया। तमाम नाज़रीन का बहुत शुक्रिया, उन्होंने टाइम दिया, कॉल्स के प्रोग्राम को देखा। आखिर में मैसेज यही है कि कितनी अच्छी बात नवाज़ भट्ट साहब करके गए कि जी गुफ्तार के गाजी तो बहुत मिलेंगे, लेकिन किरदार में, अमल में हमें अपना आपको ढालना है। भी फातिमा ज़हरा मेरी मज़लूम बीबी, और बहुत मज़लूमियत आपको पता है, बयान में कर आप हमसे ज़्यादा जानते हैं, हमारे पास तो इतना इल्म नहीं है, और जो उनकी गुरबत है वो हम सब जानते हैं, पूरे मुसलमान जानते हैं कि उन पर क्या ज़ुल्म हुआ। और अगर नहीं जानते तो भी फातिमा तो ज़हरा की सीरत को पढ़ना शुरू कीजिए, आप वहाँ तक ज़रूर पहुँचेंगे कि वो मज़लूम बीबी अपना जो मतलब कहते हैं मालिक कौसर जो है, साकी कौसर के मालिक, उनके लिए ये दुनियावी बाग, ये जायदाद, ये सब क्या है? जो ख़वातीन जन्नत के सरदार हैं उनके लिए सब कोई मायने नहीं, इनके ठोकरों में भी नहीं है, लेकिन दुनिया को बताना था, दुनिया को दिखाना था, दुनिया को कुछ लोगों की असलियत भी दिखानी थी, इन अदर वर्ड्स अगर मैं कह दूँ तो। लेकिन हमारा क्या मकसद है? हमें बीवी की किरदार को देखना, उनकी सीरत को देखना, और अपने आप को, अपने घर की ख़वातीन को उन हद तक ढालना है। और तबलीग का तरीका हमारा ऐसा होना चाहिए कि हम अपनी बीवी की सीरत बयान करें, लोग खुद कहेंगे आगे बताओ कैसे रहलत हुई, क्या हुआ। तो सीरत बीवी फातिमा ज़हरा, एक बहुत खूबसूरत हदीस आपके साथ आखिर में शेयर करती हुई आगे चलूँ कि रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बीवी फातिमा ज़हरा से पूछा, बेटी तुमने अपने शौहर को कैसा पाया? तो आपने फरमाया, बाबा जान मैंने अली को बेहतरीन शौहर पाया। अल्लाह अकबर, सुभान अल्लाह। सारी गुरबत सब कुछ घर में आप सब जानते हैं, मुझसे ज़्यादा जानते हैं, लेकिन अपने बाबा से क्या कह रही है, मैंने अली को बेहतरीन शौहर पाया। हम तमाम ख़वातीन के लिए इतना बड़ा मैसेज है, जो अपनी अम्मियों से, अपने अब्बुओं से, अपने भाइयों से, अपने मैके वालों से दिन रात सुबह शाम अपने शौहर की बुराई करती हैं,
जो भी है, जैसा भी है, जिस तरह भी है, अपने शौहर, ये मैसेज भी फातिमा ज़हरा की ये हदीस या ये सीरत हमें ये दे रही है, किस तरह से एक जौजा को जौजा होना चाहिए, अपने घर को जन्नत कैसे बनाना चाहिए। कहीं इस्लाम की बात आ जाए, कहीं घर की बात आ जाए, कहीं औलाद की तरबियत की बात आ जाए, सलाम भी फातिमा तो ज़हरा को मैदान करबला में या इमाम हसन की तरबियत देख लें, पूरे आइम्मा मासूमीन अलैहिस्सलाम की शहादतें देख लें, तो ये सरदार खातून जन्नत भी फातिमा तो ज़हरा, आइम्मा अलैहिस्सलाम की माँ जो है भी फातिमा तो ज़हरा। दुआ यही आखिर में जाते हुए परवरदिगार आलम हम सब को, मुझ समेत गुनाहगार को भी फातिमा तो ज़हरा की सीरत पे कुछ नहीं, सिर्फ 1% अमल करने की तौफीक इनायत फरमा। कोई गलती हो गई हो बहन बेटी समझ के माफ़ कर दीजिएगा। कल फिर मुलाकात होगी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।